औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप तमाम लोगों को मैं वेलकम कहता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, जैसा कि आपको मालूम है कि हमारा इस वक्त आसान कुरान कोर्स जो है वो जारी है, और हम लोगों ने इस वक्त अपना सेकंड माइलस्टोन जो है उसको कंप्लीट किया है, जिसमें आपको जैसे मालूम है कि पहले हमारी जो अल्हम्दुलिल्लाह सूरह बकरा जो है वो कंप्लीट हुई थी, और उस वक्त हमें ये एजाज़ हासिल हुआ था कि सर डॉक्टर रेहान अहमद यूसुफ़ी साहब, जिनको आप अबू याहिया के नाम से भी जानते हैं, वो आई हमारी उस क्लास में और हमें जो है अपनी दुआओं से और शफ़क़त से नवाज़ा। तो आज हमारे लिए एक सूरह आल इमरान के इख्तिताम पर ये हमें फिर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया है कि डॉक्टर रेहान अहमद यूसी साहब जो हैं वो हमारे साथ शामिल हैं, और अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने जिस तरह से हमारी रहनुमाई फरमाई है इस क्लास के हवाले से, और जिस तरह से हम इसको इंतज़ार के प्लेटफ़ॉर्म पे लेकर चल रहे हैं, तो मैं आज, क्योंकि डॉक्टर साहब की आगे एक और मीटिंग भी है, तो इस वजह से मैं चाहूँगा कि वो अब अपना थोड़ा-सा आपके साथ जो है वो खिताब करें और आपके साथ जो है वो थोड़ा-सा इंटरेक्शन करें। तो डॉक्टर साहब प्लीज़, ओवर टू यू। बहुत शुक्रिया जी। सबसे पहले तो आप सबको बेहद बेहिसाब मुबारकबाद। अल्लाह ताला की बहुत बड़ी इनायत, बड़ा फ़ज़ल, बड़ा करम है कि आप लोग कुरान मजीद को समझ के पढ़ रहे हैं। और सलमान साहब बहुत ज़्यादा मेरी तरफ से शुक्रिया और मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। बहुत बड़ा इन्होंने स्टेप उठाया है और हिम्मत की, और बाकी लोग फिर उन्होंने साथ दिया। और जितने भी माविनीन हैं, अल्लाह ताला उन सबको भी बेहतरीन अजर दे। इसलिए कि हुज़ूर ने ये बात फरमाई है कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमहु। में से बेहतरीन लोग वो हैं जो कुरान मजीद सीखें और सिखाएं। कुरान मजीद सीखना असल में यही है कि आदमी कुरान मजीद की बात समझ ले। और हमारे यहाँ चूँकि अरबी ज़बान से आमतौर पर वाकफ़ियत नहीं है, इसलिए कुरान मजीद को तर्जुमे से समझना एक बहुत बड़ा मसला रहता है। और ऐसे में अगर कोई इज्तिमाई एफ़र्ट कर ली जाए तो उससे थोड़ा सा मोटिवेशन रहता है, लोगों को हिम्मत रहती है, हौसला रहता है, और एक मकसद सामने रहता है, एक पाबंदी रहती है। जैसे माशाल्लाह आप लोगों ने कुरान मजीद की जो एक बहुत बड़ी सूरत है, सूरह आले इमरान, गोया कि ये आपने उससे को ना सिर्फ ख़त्म किया है, बल्कि कुरान मजीद की तरतीब के लिहाज से अगर देखें तो आप वो तकरीबन कुरान मजीद का छठा हिस्सा कम बेश समझ के पढ़ चुके हैं। ये इस पहलू से बहुत बड़ी अचीवमेंट है, और मैं आप सबको एक दफ़ा फिर इस पे मुबारकबाद देता हूँ। ये कोर्स जब शुरू हुआ होगा, मेरा ख्याल ये कई महीने तो शायद इस पे गुजर चुके हैं, और इसका कभी आगाज़ हुआ होगा याद है, इस सूरह बकरा के अख्ताम पर भी मैं हाज़िर हुआ था, उस बात पे भी कई महीने गुजर चुके हैं। मैं बस तवज्जो ये दिला रहा हूँ कि दुनिया असल में इसी आगाज़ व इख्तिताम का नाम है। दुनिया में हर चीज़ का एक आगाज़ होता है और उसका इख्तिताम हो जाता है। ये कोर्स आपने शुरू किया, सूरह बकरा शुरू की, उसका इख्तिताम हो गया। सूरह आल इमरान शुरू की, उसका इख्तिताम हो गया। जब आप शुरू कर रहे होंगे तो आप सोच रहे होंगे ये तो बड़ी तवील सूरतें हैं, लेकिन ख़त्म हो गई। इसी तरीके से अल्लाह ने चाहा तो एक रोज़ कुरान मजीद मुकम्मल हो जाएगा। लेकिन अक्लमंद इंसान वो है जो जिस तरह सूरह आल इमरान के इख्तिताम पे आपने पढ़ा है, जो गौर व फ़िक्र करते रहते हैं। जो आखिरी आयत है ना कि इन्ना फ़ी खल्क़िस समावाति वल अर्दि व इख्तिलाफ़िल लैली वन नहारि लआयातिन लिउलिल अलबाब अल्लज़ीना यज़्कुरुनल्लाहा क़ियामन व क़ुऊदन व अला जुनूबिहिम व यतफ़क्करूना फ़ी खल्क़िस समावाति वल अर्द। तो जो लोग आसमान और ज़मीन की खिलकत में गौर करते हैं, और रात और दिन के आने जाने पे गौर करते हैं, तो ये देखते हैं कि ये शब व रोज़ का सिलसिला है जो बदल रहा है, और मैं शब व रोज़ की गोया कि एक सवारी पर सवार होकर ज़िंदगी का सफ़र तय कर रहा हूँ, और इतनी बड़ी और अजीब व गरीब कायनात में मैं ज़िंदा हूँ। तो ये कायनात तो बाकी रहेगी, मुझसे पहले भी बाकी थी, मेरे बाद भी रहेगी, मैं मर जाऊँगा। तो जो इतनी कमतर सतह है वजूद की, यानी सबसे जो हकीर सतह है वजूद की, वो मादा है। मादा सबसे हकीर सतह है। तो वो मादा तो बाकी है, और वजूद की सबसे बढ़तर सतह जो है, वो आप जानते हैं कि हयात, और हयात में जब शऊर पैदा हो जाए, जो इंसान के यहाँ आखिरी दर्जे में ज़ाहिर होता है, वो फ़ना हो जाए, तो उसके बाद फिर वो ज़बान से वो लफ्ज़ निकलते हैं, रब्बना मा खलक़्त हाज़ा बातिला। या अल्लाह, ये सब कुछ तूने, ये कारखाने आलम अबस नहीं बनाया, बेकार नहीं बनाया, मौत और ज़िंदगी का खेल ये कोई राम की लीला नहीं है, ये कोई खेल तमाशा नहीं हो रहा। अल्लाह ताला भी कहते हैं कि तमाशा करना होता तो अपने पास कर लेते। जिंदा जीते जागते बाशऊर हसास इंसानों को हम इस इम्तिहान में ना डालते। तो बंदा मोमिन सोचता है, गौर करता है, और सबसे बड़ा लम्हा फ़िक्री उसके लिए होता है कि ये ज़िंदगी गुजरती चली जा रही है। और चलिए ज़िंदगी गुजर जाए, कोई हर्ज नहीं है, फितरी अमल है। कुरान मजीद हमें ये बताता है कि ज़िंदगी गुजर भी जाती है तो ख़त्म नहीं होती। ये जो हम ज़िंदगी जी रहे हैं, ये ख्वाब की तरह ख़त्म हुई चली जा रही है। ये तो एक समझिए कि प्रीफेस है, मुकदमा है।
ابھی تو داستان شروع ہوئی ہے، اصل داستان تو آنی ہے۔ اور میں اکثر مثال سے سمجھاتا رہتا ہوں، جب میں نے اپنا دوسرا ناول لکھا تھا قسم اس وقت کی 2011 میں، تو اس وقت ایک تمثیل سے بتایا تھا کہ جس طرح ایک پریگننٹ خاتون کے پیٹ میں جب بچہ ہوتا ہے تو وہ بھی ایک دنیا میں جی رہا ہوتا ہے، وہ بھی ایک زندگی کا ٹائم پیریڈ پورا کرتا ہے، 9 مہینے گزار کے، ہم میں سے ہر شخص اسی عمل سے گزر کے اس دنیا میں آتا ہے، تو وہ بھی ایک زندگی ہوتی ہے۔ اس وقت اس کی بھی کچھ نہ کچھ خوراک ہوتی ہے، اس کے اندر بھی گروتھ ہوتی ہے، دل کی دھڑکن ہوتی ہے، لیکن اسے بالکل بھی اندازہ نہیں ہوتا کہ وہ کتنی غیر معمولی دنیا میں آنے والا ہے، اور پھر آتا ہے، اور پھر اس کی جب آنکھیں کھلتی ہیں تو وہ دیکھتا ہے کہ یہاں پہ رنگ ہے، یہاں نور ہے، یہاں خوبصورتی ہے، یہاں پہ ذائقہ ہے، یہاں پر خوشبوئیں ہیں، یہاں پر جمال و کمال اپنی انتہا پہ پہنچا ہوا ہے۔ تو ہم لوگ بھی اس وقت اصل میں اسی صورتحال سے گزر رہے ہیں، ایک حاملہ کا حمل ہے جس سے ہم گزر رہے ہیں، اور پھر قیامت کا زلزلہ گویا کہ وہ وقت ہوگا جب ایک نئی دنیا میں ہم پیدا ہوں گے، تو زندگی پھر وہاں سے شروع ہوگی، اور جب زندگی شروع ہوگی وہاں تو پھر ختم نہیں ہوگی۔ تو قرآن مجید ہمیں اسی عظیم حادثے، اسی عظیم واقعے اور خدا کے حضور اس عظیم پیشی کے بارے میں متنبع کرنا آتا ہے۔ قرآن مجید کا اس کے سوا کوئی دوسرا مقصد نہیں۔ دنیا کے مقاصد ہیں، دنیا کے مسائل ہیں، تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بھی تمہاری عقل بہت ہے تمہارے پاس، انہیں حل کرو۔ اللہ تعالیٰ تو آخرت کے علاوہ آگے ہی نہیں بڑھتے، یہیں سے بات شروع کرتے ہیں اور یہیں پہ وہ ختم کر دیتے ہیں۔ تو یہ قرآن مجید کا جب میسج ہم سمجھ لیتے ہیں تو پھر اس کے نتیجے میں یہ تو نہیں کہتا کہ سب لوگ بالکل تیر کی طرح سیدھے ہو جائیں گے اور سارے گناہ چھوٹ جائیں گے اور انسان بالکل نیکی کے راستے پہ آ جائے گا، لیکن اس میں احساس تو پیدا ہونا چاہیے نا، اس کے رویے میں تبدیلی تو آنی چاہیے۔ یعنی یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک آدمی جنت کے بارے میں یقین رکھتا ہو اور اس کے رویے میں کوئی تبدیلی نہ آئے؟ اور یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک آدمی جہنم کے بارے میں جانتا ہو اور وہ اس سے بچنے کی دیوانہ وار کوشش نہ کرے، جبکہ اسے پتا ہے کہ دو میں سے کوئی ایک انجام اس کے سامنے آ رہا ہے اور اس کے آنے میں کوئی شک نہیں۔ قرآن مجید اصل میں اسی کی کتاب ہے، اس کو علمی، عقلی، فطری، تاریخی دلائل کی روشنی میں اسٹیبلش کرنے کی کتاب ہے، اس کے احوال بتانے کی کتاب ہے، اس باب میں جتنے شکوک، الجھنیں ہیں، سوالات ہیں، ان کا جواب دینے کی کتاب ہے، یقین دلانے کی کتاب ہے۔ اس لیے آپ دیکھیے سورہ بقرہ کے آغاز میں اور دیگر مقامات پر بھی آخرت کے بارے میں یہی الفاظ رکھتے ہیں، وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ، آخرت پر وہ یقین رکھتے ہیں۔ تو جب یقین ہو جاتا ہے تو یقین چاہے کتنی کم کیوں نہ ہو، بہرحال تبدیلی تو لاتا ہے۔ تو سوال یہ ہے کہ یہ جو ہم قرآن مجید پڑھ رہے ہیں یہ ہم میں کوئی تبدیلی لا رہا ہے یا نہیں لا رہا، اور مطلوب تبدیلی لا رہا ہے یا نہیں لا رہا، اور یہ کہ خدا کے معیارات پہ کوئی تبدیلی لا رہا ہے یا نہیں لا رہا۔ تو یہ ہے سب سے اہم چیز جو میں دیکھتا ہوں قرآن پڑھنے والوں کے ذہن سے، دل و دماغ سے اکثر محو ہو جاتی ہے۔ وہ سمجھتے ہیں قرآن ترجمے سے پڑھ لیا، اصل میں یہی ایک اچیومنٹ ہے۔ نہیں، قرآن مجید پڑھنا تو آغاز ہے، یہاں سے تو بات شروع ہوئی ہے، اصل میں تو کام کرنا ہے، عمل کرنا ہے۔ تو عمل کیا کرنا ہے، میں چاہ رہا ہوں کہ آج آپ لوگوں کے سامنے دو چار موٹی موٹی چیزیں رکھوں، اور اس لیے کہ عام طور پر ہم علمی فکری باتیں کرتے ہیں، تذکیری باتیں کرتے ہیں، لیکن اپنی ذاتی زندگی میں ہم بہتر نہیں ہو پاتے۔ تو میں کچھ مختصر سا جو وقت ہے میرے پاس، اس میں چند مختصر سی باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ دیکھیے، جو اعمال ہمیں اللہ تعالیٰ کی رحمت سے نوازتے ہیں ان میں سے ایک پہلا اور سب سے جو بڑا عمل ہے وہ نماز ہے۔ نماز کی تاکید، فضیلت کے بارے میں قرآن مجید بھرا ہوا ہے، اور اس درجے میں ہے کہ قرآن کا مطلوب انسان کورس اگر آپ میں سے کسی شخص نے کر رکھا ہے تو اسے بات معلوم ہوگی، ورنہ قرآن پڑھتے ہوئے بھی آپ دیکھ لیں گے ہر جگہ نماز کی تاکید ضرور آ رہی ہوتی ہے۔ اور یہاں تک کہ جب سورہ مدثر میں اہل جہنم سے اہل جنت یہ پوچھیں گے کہ تمہیں جہنم میں کیا چیز دیکھے گئی، تو وہ جواب یہی دیں گے کہ لم نکو من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے۔ تو نماز کا اہتمام کرنا چاہیے۔ قرآن مجید اس کو بہت تفصیل سے بتاتا ہے، حضور نے بہت اہتمام سے بتایا۔ الصلاۃ عماد الدین، یہ حدیث تو سب کو یاد ہوگی، نماز دین کا ستون ہے، یعنی نماز گئی تو پورا دین گیا۔ یہ مسلم و کافر کے درمیان امتیاز ہے، یہ مسلمانوں کی شناخت ہے، نماز گئی تو اسلام گیا۔ اور پھر حضور نے، قرآن مجید نے اس پہ توجہ دلائی ہے، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، نماز تو اہل ایمان پر وقت کی پابندی کے لحاظ سے فرض ہے۔ تو وقت کی پابندی کے ساتھ، اور حضور نے بھی اس کو واضح کیا ہے جب پوچھا گیا کہ سب سے بہترین عمل جو اللہ کو سب سے زیادہ محبوب ہو کیا ہے، تو فرمایا کہ نماز کا اپنے وقت پہ پڑھنا، الصلاۃ علی وقتہا، نماز کو اس کے وقت پہ پڑھنا، یہ اللہ تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب ہے۔ تو ہمیں ہر شخص کو دیکھنا چاہیے بھائی ہماری نمازیں وقت پہ ہوتی ہیں یا نہیں ہوتی۔ یہ ایک پہلی بنیادی چیز ہے
جس کا ہم سب کو خود بھی اہتمام کرنا چاہیے اور اپنے گھر والوں کو تلقین بھی کرنی چاہیے۔ اچھا، پھر یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے، لیکن قرآن آپ پڑھیں گے تو یہ معلوم ہوگا کہ نماز کوئی ایسے پڑھنے کی چیز نہیں ہے، وہ بڑے اہتمام سے پڑھنے کی چیز ہے۔ یہ خدا سے ملاقات کا نام ہے، اپنے مالک سے ملنے کا عمل ہے۔ اس کو نمٹا کے نہیں آنا چاہیے، اس میں اہتمام چاہیے، اس میں تسلی چاہیے، اس میں سکون چاہیے، اس میں خشوع چاہیے، اس میں دوام چاہیے، اس کی حفاظت ہونی چاہیے۔ حفاظت کا مطلب وہی اوقات کے اوپر پڑھیں۔ نماز دوام کا مطلب یہ ہے کہ یہ نہ کریں کہ 2 دن پڑھیں 2 دن چھوڑی، آج پڑھے کل نہیں پڑھی۔ اور خشوع کا مطلب یہ ہے کہ ادب کے ساتھ کھڑے ہوں۔ اور بات یہ ہے کہ نماز کو سمجھ کے پڑھنا چاہیے۔ نماز پڑھنا کچھ پتہ ہی نہیں کر کے آنا ہے، کتنی عجیب بات ہے۔ تو نماز تو اللہ سے ملاقات ہے نا۔ ملاقات کا ایک قصہ ہوا ہے جس میں اللہ تعالیٰ گفتگو کرتے ہیں، تو ہمیں پتہ ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ قرآن میں کیا کہہ رہے ہیں۔ دوسرے حصے میں ہم ان کی حمد ثنا کرتے ہیں، تعریف کرتے ہیں، کبریائی بیان کرتے ہیں اور دعائیں مانگتے ہیں۔ ہمیں نہ پہلی کا مطلب پتہ ہے نہ دوسری کا۔ تو ہماری نماز عجیب و غریب قسم کا سانحہ ہے۔ تو یہ پہلی چیز ہے جس کی میں آپ لوگوں کو تلقین کروں گا۔ دوسرا یہ کہ جو انسان کو ایک ملکہ دیا گیا ہے اور جو انسان کا ایک اجتماعی وجود کا انحصار بھی ہے، وہ معاشرتی زندگی پہ، یعنی ہم سے اکیلا کوئی بھی نہیں رہتا، ہم مل کے رہتے ہیں۔ کم سے کم آپ جانتے ہیں فیملی یونٹ تو ہوتا ہے ہمارا، رشتہ دار ہیں، پھر ماں باپ بھائی بہن ہیں، پڑوسی ہیں۔ اب ان میں کیسے رہنا، یعنی پہلی کا تعلق خدا کے حقوق سے تھا، دوسری کا تعلق جو ہے وہ بندوں کے حقوق سے۔ تو اس میں قرآن مجید بھی جگہ جگہ بیان کرتا ہے، حضور نے بھی بات بیان کی ہے کہ جن لوگوں کے ساتھ ہم رہتے ہیں ان کے ساتھ ہمیں بہترین سلوک کرنا چاہیے۔ ماں باپ ہیں تو ماں باپ کے ساتھ نیکی کرنا جو ہے وہ سب سے بڑے دینی اعمال میں سے ایک عمل ہے۔ قرآن نے ہر جگہ اللہ کے حقوق کے ساتھ والدین کے ہمیشہ ذکر کیا ہے۔ اور پھر والدین جو ہیں ان کے ساتھ رشتہ دار، ظاہر ہے کہ ہم رشتے ناتوں میں جیتے ہیں، تو میاں بیوی ہیں، بھائی بہن ہیں، اولاد والدین ہیں، سب کے معاملے میں مجموعی طور پہ حکم یہی ہے کہ آپ حسن سلوک کریں۔ حسن سلوک کا مطلب کیا ہے کہ ان کے ساتھ اچھے اخلاق سے پیش آئیں، نرمی سے محبت سے پیش آئیں۔ ان کے ساتھ آپ کا رویہ محبت کا ہو، خدمت کا ہو، سپورٹ کا ہو۔ اور حضور نے فرمایا کہ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کی زندگی دراز ہو، عمر طویل ہو، اس کے رزق میں برکت ہو، تو وہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرے اور رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے۔ اور اس کے برعکس جو ہے، جو شخص برا رویہ اختیار کرتا ہے تو پھر اس کے بارے میں بڑی وعیدیں آئی ہیں روایات میں۔ مسلم کی ایک روایت ہے، بخاری میں بھی اس سے ملتی جلتی روایت ہے۔ حضور نے توجہ دلائی ہے کہ بھیا کسی کے ساتھ کوئی برائی کا معاملہ کیا ہے نا، ہم اپنی زبان سے پتہ نہیں کیا کچھ کہہ جاتے ہیں، آج ہی معاف کرا لو، کیونکہ ایک دن وہ آ رہا ہے جب نہ درہم کام آئیں گے نہ دینار، اور پھر اعمال صالح ہوگا، یہی کرنسی ہوگی نا۔ تو یہ تم سے لے کے اسے دی جائیں گی، اور جب تمہاری ختم ہو جائیں گی تو اس کے گناہ لے کے تمہارے سر ڈال دیے جائیں گے۔ تو اس کو حضور نے ایک دوسری روایت میں اس طرح بھی بیان کیا کہ سب سے بڑا میری امت کا مفلس کون ہے؟ وہ صحابہ نے کہا جس کے پاس مال دولت نہ ہو، تو حضور نے یہی بات کہی، نہیں وہ نہیں ہے، مفلس تو یہ شخص ہے کہ نماز روزہ حج زکوٰۃ لے کے پہنچے اللہ کے حضور، لیکن کسی کو گالی دی، کسی پر تہمت لگائی، کسی کا مال کھایا، کسی کو دکھ دیا۔ تو جب سارے کام کیے ہیں تو پھر ایک ایک حقدار کو بلایا جائے گا، اس کی نیکیاں لے کے اس کو دی جائیں گی، اور جب کچھ نہیں بچے گا تو ان کے گناہ اس کو سر ڈال دیے جائیں گے، اور پھر اس شخص کو جہنم میں پھینک دیا جائے گا۔ تو یہ چیز وہ ہے جس کا ہمیں بہت خیال رکھنا چاہیے، اور اسی کا ایک جز یہ ہے خاص طور پر گھر والوں کے حوالے سے کہ نرمی کا معاملہ کرنا چاہیے۔ حضور نے فرمایا جو شخص نرمی سے محروم رہا وہ ہر بھلائی سے محروم رہا۔ اور اسی طرح آپ نے فرمایا کہ سخت مزاج آدمی جو ہوتا ہے نا، بڑے آدمی ذرا تلخی کے ساتھ بات کرتا ہے، بد مزاجی کے ساتھ بات کرتا ہے، تو اس طرح کے آدمی جنت میں نہیں جائے گا۔ اور حضور نے یہ بھی توجہ دلائی ہے کہ اللہ تعالیٰ خود بہت نرم مزاج ہے اور نرمی کو پسند کرتے ہیں، اور نرمی پہ وہ اتنا دیتے ہیں کہ سختی پر نہیں دیتے، یعنی اپنی رحمت سے بہت نوازتے ہیں، اور جو کچھ نرمی پہ دیتے ہیں وہ سخت مزاجی کے ساتھ کبھی نہیں دیتے۔ تو یہ وہ چیز ہے جس کا ہمیں اپنے معاملات میں بڑا خیال رکھنا چاہیے۔ اور پھر ایک اور چیز جس کا تعلق خدا کے حقوق سے بھی ہے، بندوں کے حقوق سے بھی ہے، وہ یہ کہ جو ہو سکے اللہ کی راہ میں مال خرچ کریں۔ حضور نے کہا کہ ایک کھجور کا ٹکڑا ہو اسے بھی صدقے میں دے کے اپنے آپ کو آگ سے بچاؤ۔ اور پھر آپ نے یہ بھی توجہ دلائی کہ آدمی جو انتظار کرتا رہتا ہے نا کہ موت آئے گی اور اس کے وقت میں ابھی تو میں چلے دنیا ہے، اس کے مسائل ہیں، یہ کر لوں وہ کر لوں، پیسے بچا بچا کے رکھتا ہے، اور موت
قریب آ جاتی ہے تو اب وہ کہتا ہے جی میری طرف سے جناب یہ صدقہ ہو گیا، انفاق ہو گیا. نہیں، یہ تو آپ نے زندگی میں کرنا ہے، کیونکہ موت کے وقت یہ وارثوں کا مال ہے. اس وقت ان کا ہے، تو جس وقت تندرست ہو، صحت مند ہو، تمہیں ضرورت ہو، اس وقت کرو انفاق. یہ انفاق مقبول ہے. تو یہ وہ کچھ موٹی موٹی ہدایات ہیں جو قرآن مجید بھی ہمیں کرتا ہے، حضور بھی اس کی وضاحت کرتے ہیں. اور میں نے آج خاص طور پر اس لیے توجہ دلائی ہے کہ دیکھیے آخری ٹیسٹ عمل کا ہی ہو رہا ہے اس دنیا میں. یہ جو قرآن پڑھنا ہے، سیکھنا، سمجھنا ہے، میری تقریریں سننا اچھی بات ہے، بہت اچھی بات ہے، لیکن یہ کر کے، سن کے، یہ پڑھ کے کرنا کیا ہے؟ عمل کرنا ہے. ٹیسٹ تو یہاں ہو رہا ہے. شخصیت کو بہتر ہونا چاہیے، اخلاق کو بہتر ہونا چاہیے، اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق کو مضبوط ہونا چاہیے. تو اس کی چند موٹی موٹی اساسات میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں. قرآن جب بھی آپ پڑھیں تو اصل میں ایسا جو بھی مقام آئے اس کو گرا سے باندھ لیا کریں. جہاں اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہو نا کہ یہ کرنا وہ نہیں کرنا، اصل میں پوچھیں گے یہی وہ. باقی آپ کو انہوں نے کوئی مفسر تھوڑی بنانا ہے. آپ قرآن سمجھ کے کیا کریں گے؟ کامن سینس کی بات ہے. قرآن پڑھنے کا کوئی فائدہ نہیں اگر آپ عمل نہیں کر رہے. عمل کرنے کے لیے پڑھوایا جا رہا ہے. آپ قرآن کو سمجھ کے نہ پڑھیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ ساری باتیں جو ان پہ عمل کرنے جو قرآن کہتا ہے. تو اللہ تعالیٰ آپ سے یہ بھی نہیں پوچھیں گے قرآن سمجھ کے کیوں نہیں پڑھا. تو میں یہ نہیں کہہ رہا نہ پڑھیں، ضرور پڑھیں. اس لیے کہ قرآن بہرحال بڑی موٹیویشنل کتاب ہے، بہت غیر معمولی کتاب ہے، ضرور پڑھیں. لیکن میں بتا رہا ہوں کہ پکڑیں گے نہیں اس کے اوپر، وہ ماں پکڑیں گے. اور اس کو زیادہ پکڑیں گے جو قرآن سمجھ کے پڑھ رہا ہے پھر بھی عمل نہیں کر رہا. تو مجھے بھی اور آپ کو بھی اس انجام سے اللہ کی پناہ مانگنی چاہیے. تو یہ دو چار گزارشات تھیں جو مختصر وقت میں نے آپ کی خدمت میں کر دی. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مجھے بھی عمل کرنے کی توفیق دے، آپ کو بھی عمل کرنے کی توفیق دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جزاک اللہ سر، آپ کا بہت آمین. بہت شکریہ آپ کا. اور آپ میں تمام جو ہماری سب پارٹیسپینٹس ہیں، ابھی سر کی ایک نجات سیریز جو ہے وہ ان کے چینل پر آئی ہے. تو میں آپ سب کو یہی ضرور کہوں گا کہ آپ اس سیریز کو ضرور سنیں، جس میں جس طرح سے سر نے ان تمام جو اصل میں نجات کا جو راستہ ہے وہ بتایا ہے. اور دوسرا میں اپنے تمام پارٹیسپینٹ سے، کیونکہ سر کے پاس 10 بجے انہیں جانا ہے، تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ 5 منٹ میں اگر آپ لوگوں میں سے کچھ لوگ اپنی کوئی شیئرنگ کرنا چاہتے ہیں تو بس آپ لوگ کر لیں، تاکہ آپ لوگوں کو، سر کو بھی اندازہ ہو کہ ماشاءاللہ اب یہ جو ہمارا سفر ہے، اس سفر میں لوگوں کے اندر کیا تبدیلی آ رہی ہے، کس طرح سے لوگ ماشاءاللہ قرآن جو ہے وہ اس کو سمجھ کر پڑھنے کے قابل ہو چکے ہیں. تو آپ میں سے اگر کوئی لوگ ہیں تو وہ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں پلیز. جی میں کرتی ہوں، لیکن سب سے پہلے تو میں ریحانی بیٹے کو یہ بتانا چاہ رہی ہوں کہ جو آپ نے جب بھی بتایا نا جاتی سیریز ہے، یہ میں بھی پڑھ رہی ہوں. اور لاجواب ماشاءاللہ کون سی بات ہے جو ان کی بات کو ہم دوسری باتوں سے الگ نہ کر سکیں. ایسی خوبصورت تحریر جیسے موتی پروئے میں ہے، اور ایک تسبیح کے دانوں کی طرح وہ اکٹھے ہوتے جاتے ہیں اور یہ اینڈ میں ایک تسبیح بن جاتی ہے جس پہ ہمیں عمل کرنا چاہیے. تو ریحانی بیٹے کی باتیں کون سی ہیں جو ہم یاد نہ رکھیں یا ہم عمل نہ کریں؟ بہت خوبصورت ان کی باتیں ہیں اور قابل عمل ہیں. یہ ہمارے لیے ایک وجود ایسا ہے جو اندھیرے میں ایک راگ روشن ہو رہا ہے. تو ہمیں ان سے فائدہ لینا چاہیے سب کو، مجھے بھی. سب سے پہلے تو مجھے کو ہر کوئی اپنا اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ہے. اور اللہ پاک ان کو جزائے خیر دے، اللہ پاک ان کی زندگی لمبی کرے اور صحت دے، ایمان اور عطا فرمائے. ایمان بہت مضبوط ہے ان کا، اللہ اس میں اور کرے، زیادہ کرے. اور دعا ہم سب یہی کرتے ہیں کہ اللہ ان کو لمبی عمر دے اور صحت والی دے. ان کے گھر میں اللہ پاک اپنی رحمتیں رکھے، اپنا کرم رکھے، اپنا فضل رکھے. اور اللہ پاک کا ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم ایک ایسی شخصیت سے اللہ تعالیٰ نے ہماری زندگی میں داخل ہوئے ہیں جس سے ہماری زندگی بھی بن سکتی ہے، اور جو خدا نہ خواستہ عمل نہ کرنے سے ہم بہت گھاٹے کا سودا کر رہے ہیں. تو ریحانی بیٹے آپ کو بہت مبارک بیٹے. ہر ایک کی آپ کی تعریف ہے ماشاءاللہ، اور ہر کوئی جو ایک بار پڑھ لیتا ہے آپ کی تحریر وہ اور کی چاہت کرتا ہے. تو اللہ پاک کا ہمیں عمل کی بھی توفیق عطا فرمائے. تو ویسے اللہ تعالیٰ آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائے، آپ کے حق میں بھی، میرے حق میں بھی، اور مجھے اور آپ سب کو عمل کرنے کی توفیق دے. بہت عنایت آپ کی دعائیں ہمارے لیے سب. آمین سن بیٹے آمین. میری دعائیں تو آمین. آپ کے لیے مخصوص ہے میری جان، آپ کے لیے، مینا جی کے لیے، یوسف کے لیے. تو اللہ پاک آپ سب کو خیر سے رکھے آنے کے لیے. ماشاءاللہ سر، ہمارے کلاس میں اس وقت اسٹوڈنٹس جو ہیں اس وقت انڈیا سے بھی بیٹھے ہوئے ہیں، یو کے سے بھی موجود ہیں، کئی ممالک سے ماشاءاللہ لوگ جو ہیں وہ اس کورس سے استفادہ حاصل کر رہے ہیں. تو ہمارے پاس بہت شارٹ ٹائم ہے، آپ بہت شارٹ سی پلیز اپنی شیئرنگز جو ہیں اگر کریں. السلام علیکم. جی کریں بات. السلام علیکم، میں مسز بابر نیئر بات کر رہی ہوں. تو بہت اچھا لگا سن کے، میں نے فرسٹ ٹائم سنا ہے، اور بہت پیاری باتیں ہیں ساری. اللہ پاک ہمیں ان پہ سب پہ عمل کرنے کی توفیق دے. اور ان کی تحریریں بھی اللہ تعالیٰ میں پڑھوں گی، دیکھوں گی، اور بہت اچھا لگا. اور
اللہ پاک آپ کو بہت زیادہ جزائے خیر دے. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ جی. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی اپنے فضل و رحمت سے نواز. بہت جی یہ سلمان بیٹے کے متعلق میں نے ایک بات کرنی ہے جو میں نے ان کو دیکھا ہے کہ ماشاءاللہ ہم بہت اچھی طرح پڑھ رہے ہیں. تفسیر میں یہ بہت ڈیٹیل میں ہمیں بتاتے ہیں اور ہر پہلو کو بہت اچھی طرح ایکسپلین کرتے ہیں. پھر ہمیں سلمان کوئی بھائی ڈاؤٹ نہیں رہتا. سلمان صاحب کے متعلق کی بات کر رہے ہیں. خصوصی انہوں نے تفسیر کی تھی آل عمران کی آخری 2 آیات کی جو ریحانی بیٹے میں الفاظ میں بتا نہیں سکتی. اتنے احسن طریقے سے انہوں نے تفسیر کی تھی کہ وہ ہمارے دل میں جا کے تو کھپ گئی تھی ان کی تفسیر. بہت اچھی بہت محنت کر رہے ہیں. بہت اچھی بہت طریقے ماشاء سے اللہ ہمیں محنت لے کر کے رہے ہیں جا رہے سلمان ہیں بھائی. اور ہم ہمارے ساتھ چل رہے ہیں اور بہت اللہ اچھی ماشاء اللہ. طریقے یہ سے تو پڑھا پوری رہے ہیں. زندگی انہوں نے اپنی لگا دی ہے. بہت چھوٹی جی ایج سے جی اس سارے کام میں یہ لگے ہوئے. اللہ تعالیٰ ان کو جی جزائے جی خیر دے. ان کو آمین ساری آمین. ان کی بہت جو دعائیں مسائل ہیں ہیں ان اللہ کے تعالیٰ لیے حل بھی. فرمائے. انہیں آسانیاں دے اپنے فضل و کرم سے نوازے. جی ہماری دلی دعائیں کے ساتھ. جی بالکل. جی بالکل صحیح. اور بہت السلام اچھا علیکم. پڑھا رہے ہیں. اور بہت محنت سب بہت سے کر رہے ہیں. سب سے بڑی بات یہ ہے سلمان بھائی کی کہ یہ جو ہیں بہت پنکچوئل ہیں اور یہ ریمائنڈر ڈالتے ہیں جس طرح سے ہمیں یاد دلاتے رہتے ہیں. فرائیڈے کے دن جو ہے وہ اسپیشلی ہمیں صبح سے ہی پتہ چل جاتا ہے کہ ہاں آج ہماری کلاس ہونی ہے. کوئی نہ کوئی میسج اور کوئی وہ, اور اس کے بعد جو ہے مطلب پورے ویک ہمیں اس چیز کو وہ کرتے رہتے ہیں اور اتنا انٹرسٹ ہو گیا ہے کہ اگر ہم سنا بھی نہیں پاتے ہیں تو لیکن سنتے ضرور ہیں اور کوشش کرتے ہیں کہ ان کو یاد کریں. ایک فیکٹر ہے جس جی کی وجہ سے ماشاء اللہ تھوڑا سا جتنی یاد کرنے جذبے سے میں. کام کر رہے ہیں. اور سچی بات ہے شیاطین چونکہ اس راہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں تو جو بھی کام کرنے والا ہے ماشاء اللہ سلمان نے بالکل ہائیلی کمٹمنٹ کا مظاہرہ کیا ہے. مجھے بڑی خوشی جی ہوتی ہے. جی اور اسی بالکل. کمٹمنٹ کے لوگ جو ہے کوئی کام بھی کر سکتے ہیں. جی الحمدللہ اللہ میاں انہیں کامیاب کرے اور ان کے ساتھ ہم سب کو آمین بھی اس راستے پر چلا رہے ہیں یہ ہمیں بھی کامیاب کرے اس راستے پر اور ہمارے بچوں کو بھی کامیاب کرے. آمین. اور آمین ہمیں عمل آمین. کرنے کی توفیق دے بس اللہ پاک. آمین اور آمین. اور خاص سلمان طور 10 پہ بج گئے. مجھے اجازت اگر دے دیں. 10 بج گئے میری جی کلاس کا سر. ٹائم ہو گیا. بس بالکل سر آپ کو آپ بہت اجازت ہے. بزی آپ بہت بزی ہیں بیٹے. کچھ ٹائم تو اور بیٹھتے ہیں یہاں پہ. وہ میری کلاس اصل میں اگلی ہے استاد کے ساتھ میرے. وہ اس میں جانا اچھا. ہوں. جی میں نے آپ کو پہلے بتایا تھا 10 بجے وہ آگے ان کی اگلی کلاس ہے. تو سر آپ کا بہت بہت شکریہ آنے کا. ہم لوگ اتنے اپنے باقی سیشن کو کنٹینیو کرتے ہیں اور ہمیں بہت اچھا لگا اور آپ نے ہماری عزت افزائی کی اور آپ نے آ کے ہمیں بہت مطلب آپ کی باتیں سن کے ہمیں موٹیویشن ہوتی ہے. آپ کی تو ظاہری جی بات ہے کہ بہت آپ کے ساتھ تعلق ہے کہ آپ سے تو ہمارا بس دل کرتا ہے کہ جتنا بھی آپ سے ہم بیٹھ کر جو ہے وہ استفادہ حاصل کر سکتے ہاں ہوں تو وہ تھینک یو ویری صحیح مچ سر. بات. بہت شکریہ. بہت شکریہ جی. لیکن قرآن مجید کی کلاس میں آنا میرے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب سے راضی رہے. اپنا خیال رکھیے گا جی. اللہ حافظ. بہت شکریہ. السلام علیکم. اللہ حافظ. آمین. شکریہ شکریہ. اللہ حافظ بیٹے جی. اللہ حافظ. اللہ حافظ. آپ میں سے باقی لوگ اگر اپنی کوئی شیئرنگ کنٹینیو کرنا چاہ رہے ہیں ویسے اس کلاس کے حوالے سے کیونکہ ہماری یہ ریکارڈنگ ہو رہی ہے اور یوٹیوب پہ میں نے اس کو اپلوڈ بھی کرنا ہے تو اس سے یہ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگوں کو باقی جو نئے آنے والے لوگ ہیں ان کو ایک موٹیویشن ہو جائے گی. تو آپ لوگ اپنا چھوٹے سے اس میں اگر ایک اپنا سفر جو آپ نے اب تک ماشاءاللہ سورہ آل عمران تک کیونکہ ظاہری بات ہے تقریباً ہمیں اس وقت اراؤنڈ 1.25 سال سے اوپر کا ٹائم ہو چکا ہے تو آپ لوگ صرف 2-3 منٹ 4 منٹ کے اندر اگر کچھ اور بات کرنا چاہیں. وہ یہ کہنا تھا کہ آپ تو شروع میں کہہ رہے تھے کہ آپ فیڈ بیک دیں تو میری فیڈ بیک ایسی تھی کہ میں نے کہا میں ذرا بعد میں دوں گی کہ میں اپنی امی کے ساتھ آج کام ختم کر کے ان کو نہلا دھلا کے آ رہی ہوں تو ان پہ روب جمانے کے لیے کہہ رہی ہوں امی آج میں جا رہی ہوں دوسرا سپارہ بغیر ترجمے کے سنانے کے لیے. میں نے ترجمہ مطلب لکھا ہوا نہیں بغیر دیکھے سنانے کے لیے عربی پڑھ کے اس کو سنانے کے لیے جا رہی ہوں تو امی بڑی امپریس ہوئیں کہ اچھا. میں نے کہا ہم ترجمہ ضرورت ہی نہیں پڑتی ہم الفاظ کو دیکھ کے قرآن کو پڑھ سکتے ہیں. یہ تو بہت بڑی بات ہے. تو میں اپنے امی کو بھی امپریس کر رہی تھی اور ڈیفینیٹلی میں خود بھی بہت زیادہ مجھے نہیں اٹس اے میسو تھنگ کہ آپ قرآن کو کھولیں اور آیتیں پڑھیں آپ کو پتہ چل رہا ہو کہ آپ کیا پڑھ رہے ہیں. ڈاکٹر ریحان بھی صحیح کہہ رہے ہیں کہ عمل obviously but you connect with Allah through his words so the thing is connected and then you just kind of improve in your love. That's a massive thing. Jazakallah for that. آپ کی بالکل بات سے مجھے اپنا جب میں نے کورس ختم کیا تھا یہ میں آج سے آپ کو 1999 کی بات بتا رہا ہوں تو میرا جب پہلا رمضان آیا تو مجھے میرے دوست اس وقت ظاہری بات ہے یہ انٹرنیٹ اور یہ باقی چیزیں تو نہیں تھیں تو میرے دوست آئی سعودیہ سے انہوں نے مجھے ایک جو پرانے ٹیپ ریکارڈر ہوتے تھے ان کی جو کیسٹس ہوتی تھیں وہ مجھے ایک کیسٹ 30ویں پارے کی 30th پارے کی گفٹ کی اور وہ قاری سدیس کی آواز میں تھی. اچھا میں نے بھی کورس کمپلیٹ کیا تھا. میں نے وہ جب کیسٹ لگا کے میں نے سننا شروع کی آپ یقین کریں کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا کیونکہ مجھے سارا کچھ سمجھ میں آ رہا تھا
اور میں نے اس کو مطلب اپنے گھر میں کمرے کو بند کیا, اور بند کرنے کے بعد آپ یقین کریں کہ میں ایسے مطلب جیسے پھوٹ کے میں رویا ہوں. تو میری اس وقت والدہ حیات تھیں, تو انہوں نے مطلب میری سسٹر وغیرہ بھی, ابھی شادی بھی نہیں ہوئی تھی میری, تو اس ٹائم پہ انہوں نے کہا کہ کمرے میں کوئی نہ جائے اور بس بچے کو چھوڑ دو. تو میں آپ کو صرف وہ کیفیت بیان کرنا چاہتا ہوں کہ جب قرآن کو آپ سمجھ کر پڑھنے کے قابل ہو جائیں گے تو اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے, اور آپ کو ایسا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے ڈائریکٹ بات چیت کر رہے ہیں اور آپ کے سامنے ہیں. اور جس طرح سے ابھی آپ لوگ تو ابھی اسٹارٹ ہے, اور جب آپ خود تصور میں لے کے آئیں کہ جب الحمدللہ پورا قرآن کے آپ اس سفر سے گزر جائیں گے, اور آپ ایون ابھی جیسے یہ سسٹر فخر النساء ماشاء اللہ حرم سے آئی ہیں, آپ سوچیں کہ جب وہاں پہ تلاوت ہو رہی ہو اور خانہ کعبہ کے سامنے آپ کو بالکل سمجھ میں آ رہا ہو, تو میں جب حج پہ گیا تھا تو میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا تھا کہ میری اپنی کیا کیفیت تھی, کہ بالکل ایسا لگتا تھا کہ جیسے بس اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہے وہ کمیونیکیشن چل رہی ہے. تو آپ تمام لوگ یقیناً اللہ تعالیٰ نے چاہا ان تمام کیفیات سے گزریں گے. ایسا ہی اور فیل ہوتا ہے. میرے ذہن میں بس ایک میں وہ نے پرانا واقعہ یاد آ گیا, تو میں نے کہا میں شیئر کر دوں. میں بھی جی کرنا آپ چاہ نے رہی تھی شیئر آج کی بات کہ جی جی بولے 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 بات ہاں, کریں. تو 79 میں نے میٹرک کیا تھا, تو تب میں نے ہم نے یہ قرآن پاک ترجمے سے پڑھا تھا سارا, اور اس وقت جب پڑھتے تھے تو بہت ہی کیفیات ہوتی تھیں, آنسو بہتے تھے اور سارا کچھ اس طرح سے. اس کے بعد پھر مجھے کافی یاد رہا, اور یاد بھی ہے, ابھی بھی ہے. پڑھتے تھے تو وہ پڑھتی ہوں تو پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ یہاں کیا ذکر ہو رہا ہے. تو پھر میری بڑی خواہش تھی کہ میں اس کو دہراؤں, کئی دفعہ شروع کیا, بیچ میں رہ جاتا تھا. تو پھر حج پہ بھی میں نے اپنے لیے دعا کی کہ اللہ پاک مجھے قرآن پاک کے ساتھ جوڑ دے. تو وہ ایسا اللہ پاک نے وسیلہ بنایا کہ سلمان بھائی کے ذریعے کہ اب میری بہت زیادہ عربین ہو رہی ہے, اور الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں بہت زیادہ. ہاں جی نیئر, یہ حج کا ہی تحفہ ہے کہ ہم جی سلمان سے اللہ کے گھر میں ہم ملے تھے, اور پھر بالکل ہمارا ایک خاندان اور فیملی بن گئی. اور میں فیملی ایک اور بن بات, گئی. آپ اور سلمان اور معروف اور میں شاید ہم حج کے ساتھی ہیں, شاید اور بھی کوئی ہو, اور میں بہت زیادہ آپس میں محبت الفت فیل ہوتی ہے. کہ اللہ نے اپنی رحمت کی ہے, کرم کیا ہے, اور اس سال پھر اللہ نے مجھے حج کا موقع دیا ہے. جی السلام علیکم. السلام علیکم. میں نے ان کا پہلی دفعہ سنا ہے, اور دل میں خوب جانے والی باتیں تھی. میں نے آن کی یہ جماعت, اور میں سنتی ہی چلی گئی بغیر کسی سانس روکتی چلی گئی. میں نے فرسٹ ٹائم کا سنا ہے. اللہ ان کو لمبی زندگی دے, صحت والی زندگی دے, ان کے رب زدنی علما کے علم میں اور اضافہ. ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے ایک جملہ ضرور بولوں گا کہ جب میرا لائف میں ان کے ساتھ پہلی دفعہ انٹریکشن ہوا تھا, میرا ان کی کتاب جب زندگی شروع ہوگی وہ پڑھی تھی, تو وہ میں نے جب پڑھنا شروع کی تو وہ میں ایسے اس کے اندر کھو گیا کہ آپ میں نے ایک ہی نشست کے اندر پوری کی پوری کتاب جو ہے وہ پڑھ ڈالی. مطلب میں نے صبح سے پڑھنا شروع کیا, اور میں نے رات تک اس کو ایک ہی نشست کے اندر جو ہے میں نے اس کو ختم کیا, کہ میں اس کو چھوڑ نہیں سکتا تھا اس کتاب کو. میں تو بہت سنتی خوبصورت. چلی لگا میرا ماشاء سانس, اللہ. لیکن کتاب نہیں پڑھی, اب میں پڑھوں گی انشاءاللہ زندگی. آپ کو اچھا چینل پہ سلمان بھائی, جی پلیز. یہ نا ان کی اس بک کی نا آڈیو بھی ہے, تو جی ہاں, میں نے ان کی آڈیو سننی تھی. مجھے بھی میرا سفر بھی یہیں سے شروع ہوا ہے, جب زندگی شروع ہوگی. بلکہ ہم لوگ جمعہ پڑھنے جاتے ہیں, وہاں پہ انہوں نے نا یعنی میدان حشر کا منظر کے حوالے سے انہوں نے یہ بک ریکمینڈ کی تھی کہ آپ لوگ یہ بک پڑھیں. تو جب لاسٹ ٹائم جب سورہ بقرہ کا اینڈ ہوا تھا, جب ابو یحییٰ صاحب آئے تھے, تو میرا ان سے کوئی ایسا تعارف نہیں تھا. تو جب وہ ادھر بھی بات سنی, ملاقات ہوئی ان سے, پھر جو ہے جمعے کے خطبے میں بھی انہوں نے ریکمینڈ کی بک, تو تب میں نے نا ان کی آڈیو بک سنی تھی. تو اگر کوئی سننا چاہے تو ضرور جو ہے نا پڑھے, نہ بھی تو سنیں ضرور اس بک کو. اگر آپ کہیں گے تو میں جو ہے نا اس کا لنک بھی شیئر کر دوں گی. جی میں بھی انشاءاللہ گروپ میں بیٹے, اور ان کے چھوٹے چھوٹے کورسز ہوتے ہیں, بڑے خوبصورت اور بڑے علمی ہوتے ہیں, وہ آپ بیٹے جوائن کریں. ہاں علی بھائی نے ابھی ایک چیٹ باکس میں ایک میسج کیا ہے, آپ وہاں سے وہ لنک جو ہے وہ کاپی کر سکتے ہیں, اور اس میں وہ تمام آپ کو ڈیٹیلز جو ہیں وہ مل جائیں گے. اچھا, یہ کورسز کی ڈیٹیلز بھی جو ہے نا سلمان بھائی بھیجیے گا. محمد علی کے پاس ہر آپ جائیں گے, اس لنک پہ فارم ہے, فارم میں لنک کے ساری ڈیٹیلز ہیں, آپ اپنی رجسٹریشن کروا دیں, تو انشاءاللہ جیسی بیچز اسٹارٹ ہوں گے آپ کو ایڈ کر دیا جائے گا. مجھے اصلی پتہ نہیں تھا ان کے بارے میں اتنا, پھر میں نے وہ نیٹ پہ سرچ کیا, پھر وہاں سے تھوڑی انفارمیشن لی, تو پتہ چلا انشاءاللہ تعالیٰ ان کی اب پڑھوں گی. ضرور کریں بیٹے, میرا تو تجربہ ہے نا, اور محمد علی بیٹے کا بھی بہت تجربہ ہے اس میں. سارے کورسز جو ہے نا یہی کرواتے ہیں, یعنی ان کی مطلب ایڈیٹنگ یا جو بھی ایڈٹ کرنا, کسی نے ایڈ کرنا, یہ سارا کچھ یہی کرتے ہیں. صحیح ہے. میں نے مجھے نہیں تھا نا پتا, میں نے پھر آپ ان سے بھی کیا پہ جا کے سرچ سکتے کر ہیں. کے نا, تو پھر گوگل سے سرچ کر کے تھوڑا جانا ہے ان کے بارے میں. سلمان بھائی آپ کا بھی بہت شکریہ کہ آپ جو ہے نا سر کو انوائٹ کرتے ہیں, اور آپ کی وجہ سے ہمیں بھی ملاقات کا موقع مل جاتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کے وقت میں برکت دے. علی بھائی آپ کا بھی بہت شکریہ. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی صحت وقت میں سلمان بیٹے برکت نے دے. جو محنت کی ہے نا, اس کی بھی مبارک دیں انہیں. ہاں جی, بہت زیادہ کر رہے ہیں.
اتنا आगे यही तक ले राह आए हैं चाहिए, हमको। आंखें खोल हम जो है ना क्लास मिस कर देते हैं। सलमान भाई माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला नजर बद से बचाए। सलमान भाई की कमिटमेंट बड़ी जबरदस्त है। हाँ जी जी अस्सलाम वालेकुम। माशाल्लाह। मैं फरहाना बात कर रही हूँ। मेरी तबीयत ठीक नहीं थी तो मैं इसलिए बोली नहीं बीच में। तो मैंने ये कहना था कि माशाल्लाह माशाल्लाह सलमान भाई के जो हमारे साथ उन्होंने हमें इस कुरान की तरफ लेकर आए हैं, वो हमारे लिए बहुत बड़ा जो है ना, वो अल्लाह ताला इनको अजर देगा इस चीज का। क्योंकि हम सब, मैं ये क्या समझती हूँ कि जैसे वो कहते थे ना कि तुम एक मुझे पढ़ी लिखी औरत दे दो, मैं तुम्हें एक पढ़ी लिखी कौम दे दूंगा। जी तो इसी तरह से कुरान जो है ना, उसको समझ के पढ़ना बहुत हमारे लिए जरूरी है। क्योंकि हमने ये कुरान अपने बच्चों को ट्रांसफर करना आगे, हमें ही जब नहीं पता होगा तो हम अपने बच्चों को क्या देंगे, हम सब जहन्नम में जाएंगे। तो इसलिए मेरा तो बहुत ज्यादा लगाव अल्लाह कुरान पाक से, रहम क्योंकि मैंने पहले भी शुरू किया हुआ था, अब फिर मैंने इसको शुरू किया। तो मुझे ये बड़ा अच्छा लगा सलमान भाई का कि कुरान आपने आपने अगर 5-6 दफा भी रिपीट किया होगा ना, पढ़ा होगा आपने, आप जब बैठते हैं तो आपका टूटा फूटा भी कुरान पाक जो है ना, वो जो लफ्ज है वो समझ आ जाते हैं, आपके ठीक हो जाते हैं और आप सुनाने के काबिल हो जाते हैं। तो इसमें मैं समझती हूँ कि सलमान भाई का बहुत बड़ा हाथ है। अल्लाह ताला सलमान भाई को जिंदगी सेहत दे। बहुत और मैं एक आमीन बात और आमीन कहूंगी, मैं एक बात और कहूंगी आप सबको, कि हमने कुरान को किताब बंद करके और गुलाफों में डाल के ऊपर रख दिया हुआ है अलमारियों में, जबकि यही कुरान पाक हमारी तमाम गैर मुस्लिम जो कौम है, उन सारों ने इसको पढ़ लिया हुआ है और वो उसको इम्प्लीमेंट किए हुए हैं। और उनकी ऑनेस्टी देखें कि वो ये नहीं कहते कि ये विलियम लॉज है, उन्होंने कहा है उमर लॉज। तो ये बहुत बड़ी बात है हमारी, कि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरी दुनिया जो है ना, उनको अमल कर रही है उसके ऊपर। और एक हम अमल नहीं कर रहे तो हम मुसलमान नहीं कर रहे, जिसकी वजह से हम जो है ना वो जलील ख्वार हो रहे हैं। और अब हमें जो है ना इसको अमल करना है, इसको सुनना है। और मैं कहती हूँ कि ये छोटी छोटी चीजें हैं। हम ये कहते हैं कि जी हम कुरान पढ़ेंगे, कुछ लोग मैंने ऐसे देखे हैं वो कहते हैं नहीं हम सुनेंगे तो हमें अमल करना पड़ेगा। मैंने कहा अगर आप सुनेंगे नहीं तो अमल क्या करेंगे, आप अमल करके तो देखिए, मुश्किल ही नहीं है अमल करना, क्या मुश्किल है। तो ये बहुत बड़ी बात है सलमान भाई की। मुझे एक इतना अफसोस हुआ, एक कारी साहब ने कुरान हिफ्ज किया हुआ था, वो मुझे मेरी मुलाकात हुई, मैंने कहा जी कारी साहब आपको, वो कहने लगे मेरे माली हालात बहुत खराब है। तो मैंने उनको एक आयत पढ़ी, ये मैंने उनको कहा ये आप पढ़ा करें, रिज़्क़ के लिए अल्लाह ताला ने बताया। मैंने कहा आपने कुरान हिफ्ज किया, मुझे इसका तर्जुमा बताएं। वो नहीं मुझे बता सके तर्जुमा। तो मैंने कहा कारी साहब ये देखिए, इस कुरान का क्या फायदा कि आपने कुरान हिफ्ज किया है और आपको पता ही नहीं अल्लाह कह क्या रहा है आपको। तो आप जो है ना वो मजबूर हुए में अपने रिज़्क़ के लिए। तो ये बहुत बड़ी बात है कि हम लोगों को, बच्चे कहते हैं जी कुरान हिफ्ज कर लिया, और आप कुरान हिफ्ज करना बहुत अच्छी बात है, लेकिन बच्चों को तर्जुमा आप सब लोग घर में जितने आपके बच्चे हैं सबको कुरान के साथ लगाएं। और ये जो कुरान की क्लास है इसके साथ स्पेशली जो है ना जो बच्चे, क्योंकि मैंने एक बात नोट की है कि आप जब छोटे बच्चों को कुरान की तरफ लगा लेते हैं तो बच्चे लग जाते हैं, जब आप बड़े हो जाते हैं फिर बच्चे नहीं लगते, और फिर आपके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है। तो बाकी इसलिए आप देखिए, सबसे फिर रिक्वेस्ट है कि अल्लाह ही आप, तौफीक दे उनको और हिदायत दे, तो फिर तभी बाकी बात मैं आप होगी। मेरा तमाम लोगों को भी इस वक्त ये कहना चाहूंगा कि आप लोग सब लोग जो है वो मुबारकबाद के मुस्तहक हैं। उसकी वजह यह है कि आप लोगों की जिस मतलब मोहब्बत से आप लोगों ने इस क्लास को अटेंड किया है, तो जाहिर बात है कि आप लोग मौजूद हैं तो मैं ये क्लास लेने के काबिल हुआ। अगर आप लोग ना होते तो यकीनन मेरे लिए भी बहुत मुश्किल हो जाता। और इस हवाले से खास तौर पे जैसे मेरी दो बहनों ने, एक सिस्टर आबदा ने और एक अजीज फातिमा ने अभी आगे जो नई क्लासेस को शुरू किया है, तो ये आप देखें कि एक चिराग से चिराग जलने का जो सिलसिला है वो शुरू हो चुका है। और आप तमाम लोगों को, बाकी भी जो हमारे रेगुलर स्टूडेंट्स हैं, मैं उनको भी यही दावत दूंगा कि अब तो आप लोगों के लिए काम भी बहुत आसान हो चुका है कि आपने सिर्फ एक एक वीडियो जो है वो लोगों को सिर्फ फॉरवर्ड करनी है और उसके बाद कोई टाइम निकाल के थोड़ा सा आपने उनको सुनना है। तो इस तरीके से इंशाल्लाह एक टाइम आएगा कि ये पैगाम जो है वो वाकई सब लोगों तक पहुंच जाएगा। तो मेरे ख्याल में टाइम ज़्यादा हो रहा है, अब हम अपनी आगे क्लास को लेकर चलते हैं। और आप में से वो लोग जो हमारे साथ नए हैं या नए शामिल हुए हैं, तो आप लोगों को मैं सिर्फ ये इस वक्त फॉर्मेट बता दूं कि अगर आप लोग खाली इस वक्त हमारे इस कोर्स को सुनने का तरीका भी शुरू कर लेंगे तो आप लोग जो है वो इसको कॉप अप कर लेंगे। बाकी मेरे चैनल के ऊपर आपको एक आसान कुरान कोर्स की प्लेलिस्ट है जो सूरह फातिहा से आपको मिल जाएगी, वहां से आप शुरू कर सकते हैं। और जूम की पुरानी क्लासेस जो हैं वो भी आपको यूट्यूब पे मिल जाएंगी। उसके अलावा जो हमारा यहाँ पे हम मोहम्मद अली बलोच साहब जो आसान ग्रामर कोर्स करवा रहे हैं, तो वो भी आपको एक प्लेलिस्ट बना दी है, तो वहाँ पे आपको ग्रामर जो है आप उससे भी वाकफियत हासिल कर सकते हैं। तो ये है कि जस्ट आप लोगों को मैं यही दावा दूंगा कि आप हमारे साथ जो है वो खाली इस क्लास के अंदर शमूलियत रखें। जी, ये पहली आयत रखिए, मैंने आयत का जो इंतखाब एक किया आयत है, हाँ ये मैंने आयत जी का सर मैं बताऊं। अल्लाह जी बताओ। मेरा रब है और अच्छा, तुम्हारा मेरे भी ख्याल में है। अभी हैंड ही रेस करवा लें क्योंकि इसमें वाकई मैं फिर यही वो बोल रहा प्रॉब्लम था, जो होगी। जी मैं यही बोल रहा था, दो दो तीन तीन बोलेंगे ना, क्योंकि हैंड हाँ, रेस कर लें, उनमें से फिर हम माशाल्लाह मैं आपको एक और चीज़ कुछ मतलब मैं रेहान भाई के सामने ये बात बोलना चाहता था कि अब जैसे हमारी रिफत बहन पिछली दफ़ा आपको अगर याद होगा तो मैंने उनको आधी आयत से ना बीच में से स्टॉप करने की कोशिश की। तो मुझे उस टाइम पे इतनी खुशी हुई कि अब हमारे लोगों का इंटरेस्ट इतना ज़्यादा डेवलप हो चुका है कुरान में कि उन्होंने मतलब यूँ समझें कि बस एक किस्म का उनको पूरा तो नाराज़गी कर का लेते इज़हार किया कि आयत पूरी करनी है। तो ये हमारे लिए तो खुशी का मुकाम है अल्हम्दुलिल्लाह कि अब आप लोग जो है सलमान वो भाई मैं बता दूं,
कंफ्यूज हो चुके हैं। मैं बता दूं इसका मतलब। नहीं, पहले हैंड रेज हो गए सारे, तरतीब से आ जी जाएंगे। जनाब, ये का सबसे पहले हैंड है, जी मेरा तो मेरे ख्याल मेरा में हो रहा है शो। जी हो रहा है। जी आपका हो रहा है, लेकिन वो जी अब जी हैंड नीचे चला गया। मेरा हैंड शो हो रहा है नैयर का, जी बाबर आपका भी साहब हो के रहा है, साथ। लेकिन वो सेकंड नंबर पे है। मुझे बड़ी खुशी चलिए है कि कोई टेस्ट बात लेने नहीं, में लोग इतने आगे हैं। माशाल्लाह। माशाल्लाह। सर ये इस आयत को पढ़ने के लिए सब आ गए। अच्छा, नहीं ग्रेजुअली मैंने उठाया, आगे देखेंगे, मजा आएगा। चलें जी, कौन है पहले पे? जी जी साइम, आप बताएं कि कौन बोल। जी साइम प्लीज इन बताइएगा। अल्लाह रब्बी व रब्बुकुम फअबुदूहु। इन अल्लाह, बेशक अल्लाह, रब्बी मेरा रब है, व रब्बुकुम और तुम्हारा रब है, फअबुदू बस इबादत करो हु उसकी। बेहतरीन, माशाल्लाह। बेहतरीन, बहुत अच्छा जी, आपने जबरदस्त। जी नेक्स्ट नैयर भाई आप बताइएगा जरा। सर आयत शेयर कर लें, कोई बात नहीं, हैंड रेज हो गए, अब फंस चुके हैं सारे। जी। अल्लाह ना- अच्छा, अगर कोई बीच में गलती भी हो जाती है तो कोई ऐसी बात नहीं है, जी आयत अगर कोई फलमा। गलती होगी तो बाकी लोग बता सकेंगे बीच में। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फलम्मा पस जो अहसा महसूस किया ईसा अलैहिस्सलाम ने, मिनहुम उनमें से, मिनहुमुल कुफरा उनमें उन कुफर को, काला फरमाया मन कौन है अंसारी मेरा मददगार, अंसार मददगार मेरा, इल्लाह अल्लाह की तरफ। अच्छा, आपने जो फलम्मा को पस जो बोला है ना, इसको आप पस जब बोलने तो ज्यादा बेहतर है। बस जब ईसा ने जी ईसा अलैहिस्सलाम ने उनकी तरफ कुफर को भांप लिया, वही एहसास जब ईसा अलैहिस्सलाम जी को हो गया या सही, कुफर को भांप लिया, बिल्कुल सही, तो वो बोले कि कौन है मेरा मददगार अल्लाह की तरफ। माशाल्लाह मन कौन जबरदस्त। है बहुत अंसारी मेरा मददगार, नेक्स्ट इल्लाह नेक्स्ट अल्लाह नेक्स्ट की तरफ। प्लीज, नहीं नहीं आपने नहीं बताना, अभी नेक्स्ट जो है वो सिस्टर अजीज फातिमा बताएंगी। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़अम्मा पस जब अल्लज़ीना उन लोगों ने जो कफरू कुफ्र किया जिन्होंने, फ़उअज़्ज़िबुहुम पस मैं उन्हें अजाब दूंगा, अजाबन शदीदा अजाब शदीद, फिद दुनिया वल आखिरती दुनिया में और आखिरत में। माशाल्लाह जबरदस्त, माशा जैसे सलमान भाई, मुझे एक फिक्र हो रही है, ऐसा ना आयतें खत्म हो जाए, हैंड रह जाए। ये भी हो सकता है, चलिए कोई बात नहीं। जी नेक्स्ट आप पढ़ लें सिस्टर साइमा। जी सर, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़इन बस अगर तवल्लु तुम फेर लो, फ़इन अल्लाह तो बेशक अल्लाह, अलीमुन जानने वाला है, बिल मुफसिदीन फसाद करने वालों को। जी जबरदस्त, माशाल्लाह खूब जानता है। जी हमदा आंटी आप बता दें नेक्स्ट आयत। जी जी औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माँ नहीं काना के इब्राहिम अलैहिस्सलाम यहूदियन यहूदी व और ला ना नसरानियन ईसाई व और लेकिन काना वो थे हनीफन यकसु मुसलमान। अगला भी पढ़ लो। माशाल्लाह जी, अगला नहीं, अगला जब आपके अभी हैंड रेस रुक जाएंगे तो फिर हम रिपीट करवा लेंगे, कोई बात नहीं। ठीक है। जी सिस्टर रिफत आप बताइएगा नेक्स्ट। औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वदत चाहती है, ताइफतुन एक जमात, मिन से अहले किताब से, काश वो लो काश युदिल्लूनकुम वो गुमराह कर सकते, तुम के लिए, काश वो गुमराह कर सकते। माशाल्लाह आपने बहुत अच्छा पढ़ा। जी नेक्स्ट सिस्टर नसरीन आप बताइएगा नेक्स्ट आयत। अब आयत खत्म हो गई, जी अगले पेज पे आ गई। अब वर्ड सर तो अब हैंड रेस जो है वो लो कर लें, और या क्या करें? अभी तो क्योंकि आप लोग को जिन्होंने अभी कंटिन्यू करना है वो हैंड रेज ही रहने दें, तो फिर मैं फिर उसके बाद आप बताइएगा सिस्टर नसरीन इस आयत का मतलब। नसरीन इकबाल माइक आपका बंद है। जी औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वमा युदिल्लूना और जो गुमराह हुए हैं, इल्ला दोबारा मगर सोचें, आगे इल्ला आ गया है तो जब भी इल्ला आता है तो वहां का क्या मतलब है? इल्ला जब आता है तो वमा वहां और नहीं, नहीं। वमा नहीं, युदिल्लूना जो गुमराह हुए, इल्ला मगर, अनफुसहुम उनके अपने नफ्स, वमा और वमा और लेकिन, वमा और नहीं, यशकुरून वो इसका शऊर रखते। सही, ठीक है, युदिल्लूना, और इसका हाल में तर्जुमा करना है ना। ठीक है। जी नेक्स्ट आप जी
यामुरुकुम। जी सिस्टर रिफत आपने हैंड रेस किया, अभी सिस्टर फरहाना ने हैंड रेस किया था, वो चला गया। चलिए कोई नहीं, बात मैं नहीं। सुना देती हूँ सर, मैं सुना देती हूँ। जी बताइए। वअय्यामुरुकुम, और वो हुक्म देते हैं बिल कुफरी, तुम्हें कुफर का, बादा, इसके बाद जब, इजा जब तुम थे मुस्लिमून, मुसलमान। दोबारा जरा कीजिएगा क्या शुरू से। क्या क्या वह तुम्हें हुक्म देते हैं कुफर का, इसके बाद जब तुम मुसलमान थे। जी माशाल्लाह। जी सिस्टर रिफत नेक्स्ट आयत आप बता दें। जी आगे आए देना, मुझे तो नहीं जी समझ बताइए। जी जी मैं भी दे रहा हूँ, लेकिन ये कि थोड़ा सा ना टेंस का भी ख्याल कीजिए। हाँ जी next। जी फमन तवल्ला, फिर अगर तवल्ला वो अगर नहीं पीठ मोड़ लें, बादा इसके बाद, जालिक तो यही है, फाउलाए का फिर यही लोग हैं, हुमुल फासिकून जो गुमराह करते, गुमराह हैं, जी गुमराह हैं। फमन फमन का क्या फासिक तर्जुमा? जी बस फमन जो बस बस जो तवल्ला पीठ फेर ले, बादा इसके बाद, जालिका ये यही है, फाउलाए का सो यही हैं, हुमुल फासिकून जो गुमराह हैं। फासिक भी बोल सकते हैं और नाफरमान भी बोल सकते हैं। चले मेरे ख्याल में अब अल्फाज हैं एक एक करके। ऑल राइट। जी सिस्टर अरीशा आपने हैंड रेस किया हुआ है, इसका मतलब बताएंगे युगबला। कबूल किया जाएगा। ठीक है माशाल्लाह, माशाल्लाह। कबूल किया जाएगा, बिल्कुल सही बताया आपने। वो यू आ, का जी लन तुकबला। जी सिस्टर फरीदा आप हरगिज बता दें। कबूल हरगिज कबूल नहीं किया नहीं किया जाएगा। लन हरगिज नहीं कबूल किया जाएगा, तुकबाला हरगिज कबूल लोग नहीं किया काम ये जाएगा। करें, आप लोग में से तमाम लोग जिन्होंने इस टेस्ट में पार्टिसिपेट करना है वो अपने हैंड रेस कर लें, मैं फिर रैंडमली जो है ना नाम लेके उनमें से चूज कर लेता हूँ, तो वो मेरे ख्याल में ज्यादा बेहतर होगा ताकि जो लोग नए लोग हों उनको भी मौका मिल जाए। मेरा जी हैंड अभी आपने क्या बताया सिस्टर फरीदा, लन तुकबला का क्या लन बताया? हरगिज हरगिज हरगिज, नहीं तुकबाला कबूल किया जाएगा। ठीक है बिल्कुल ठीक। ऑल राइट। जी जी सिस्टर नैयर आप बता दें नेक्स्ट। यहाँ तक के यहाँ तक के तुम खर्च करो। बिल्कुल ठीक है, यहाँ तक कि तुम खर्च करो, सही। और उर्दू में आप बता सकती हैं मुझको ये कौन सा वर्ड हम इस्तेमाल करते हैं इससे मिलता जुलता, या जो उर्दू में इसका वर्ड इस्तेमाल होता है? इनफाक। इनफाक, बिल्कुल ठीक है। ऑल राइट। जी हत्ता के भी उर्दू में इस्तेमाल होता है। जी हाँ, हता भी इस्तेमाल होता है। जी सिस्टर फखरुन्निसा आप बता दें, रुद्दुकुम या रुद्दुकुम। फेर दिया जाएगा, हटा दिया वो जाएगा। ठीक है, मैं बताऊं, लौटाए जाओगे या फेर दिया जाएगा, ये भी ठीक लौटाए जाओगे। बिल्कुल अच्छा ठीक है। इस लफ्ज के पहचान के लिए मैं आसान चीज बताता हूँ, उर्दू में हम कहते हैं रद्दी, हाँ। ये वही लफ्ज है। अच्छा इसका इंग्लिश ट्रांसलेशन क्या करते हैं रद्दी के हम? वेस्ट डिस्कार्ड करना। रिसाइकल हाँ रिसाइकल के असल तर्जुमा उसका बनता है रिसाइकल, तो ये रद्द वही है, लौटाना, वो भेज देंगे तुम्हें। नहीं बिल्कुल नहीं बताया जी माशाल्लाह। वला तमुतुन्ना, या आप बता दें अपना, अरीशा आप बता दें। और ना तुम फोत होना, या तुम नहीं मरना। ठीक है बिल्कुल ठीक। जी सर नेक्स्ट। अच्छा इसमें एक बता दो, तमुतुन्ना जो है ना, नून जो शद के साथ है ना, इसमें जोर पैदा हो गया, तो इसलिए हरगिज से तर्जुमा करना चाहिए इसका। फालफा मैं बता दूं? कौन बोला? नुसरत कौन सलीम। हाँ मैं भी बस जी बता दें। पैदा कर अल्लाफा उल्फत पैदा कर देना। नहीं, डाल दे अल्लाफा। लफा उल्फत उल्फत, डाल दे। हाँ नहीं सही है, ठीक है। उल्फत डाल उल्फत पैदा की, फिर उल्फत डाल। सही है। अल्लाफा शद के साथ है जी, फा का मतलब बस, अल्लफ उल्फत पैदा। डाल दी। उल्फत डाल दी, बस सही। जो हम अरबी में कहते हैं ना अलिफ अलफ हजार को, वो भी इसी लफ्ज से, वही मैं भी बताने लगा था कि वो भी इसी वर्ड से, बिल्कुल वो भी इसी वर्ड से। असल में उस वक्त जो अदद जो है गिनती होते थे ना, तो ज़ाहिर महदूद होते थे, जब हजार पे पहुंचते थे बोलते इकट्ठे हो गए, बहुत हो गए, तो अल्लफ करीब हो गया, इकट्ठे हो गए, इस तरह करके अल्लफ बना, अलिफ बना।
ऑलराइट जी। ठीक है रे जी कोई भी बता दे इसकी मीनिंग। मैं बताऊं? जी बताइए। तो हो गया। तुम हो गए। फअस्बहतुम हो गए, बस उन्होंने सुबह की। तो तुम हो गए, फिर तुम हो गए। सही है सलमान भाई। जी सर। फअस्बहतुम, अस्बह होने से करने का मफहूम पैदा हो गया। बस तुमने सुबह की। नहीं, नहीं, अस्बह का मतलब नहीं नहीं, हाँ जी बताएं। तोबत से है। नहीं, बस तुम हो गए। अस्बह के माने ही होना होता है। तो बस सवेरे नहीं। नहीं, तो तुम हो गए। सुबह। अगली आयत है भाई भाई, कि तुम हो गए भाई भाई लेखवानिहिम। बस अब बन गए। जी ये भी ठीक। एक चीज मिस है। चलें, सही है वैसे तर्जुमा, बस तुम हो गए। सही है। जब असल यहाँ पे में फा है तो पस क्यों नहीं आ रहा? तो आ गया ना, तो तो आ आ गया। गया। अच्छा, लेकिन इसमें तर्जुमे में भी एक चीज मिसिंग है ना, मैंने भी नहीं लिख दिया, गलती की मैंने भी। अस्बह जब होता है कर दिया होता है, मतलब किया तुम्हें, भाई भाई कर दिया तुम्हें, बना दिया तुम्हें, इस तरह तर्जुमा इसका होता है। लेकिन वो चूंकि जुमले की मुनासबत से रवा तर्जुमे में आया था, मैंने भी वही उठा लिया। चले, कोई भी फेल आता है जैसे सबाह, इसका असल मादा है ना, अलिफ का इजाफा क्या है, बाब इफ़ाल में ले गया। बाब इफ़ाल हमेशा होने से करने के मफहूम में डालता है कि फाइल ने इस पे काम किया। जैसे नजला नाजिल हुआ, अनजला नाजिल किया, तो तुम्हें बाई बाई किया, मतलब बाई बाई तो पीछे, तुम्हें कर दिया, तुम हो गए, बल्कि तुम्हें कर दिया। क्लियर? आप में से वो लोग जो हमारे साथ इस वक्त नए शामिल हुए हैं, मैं उनके लिए सिर्फ नॉलेज के लिए बता दूं कि हमारा ये जो कोर्स है, जैसे एक बच्चा लैंग्वेज सीखता है और वो लोगों से सुन सुनकर अल्फाज को याद करता है, ना उसने ग्रामर पढ़ी होती है, ना बस उसने कोई स्कूल ज्वाइन किया होता है, तो इस तरह से एक बच्चा जो है वो बोलना शुरू हो जाता है। अभी आपने अगर देखा हो तो माशाल्लाह हमारे जो स्टूडेंट्स हैं जो हमारे साथ रेगुलर हैं, तो वो इन तमाम अल्फाज को जो है उन्होंने याद किया, और कुरान पाक में टोटल 80,000 अल्फाज हैं, और ये सारे अल्फाज मुख्तलिफ नहीं है, बल्कि 2,000 अल्फाज जो हैं वो बार बार रिपीट हुए हैं, और उन 2,000 में से तकरीबन 800 अल्फाज हमारी उर्दू में शामिल हैं, और बाकी 1200 अल्फाज की मायनी अगर हमको याद हो जाए तो हम कुरान पाक को जिस वक्त समझेंगे पढ़ेंगे तो हमें उर्दू तर्जुमा जो है वो देखना नहीं पड़ेगा, या सुनेंगे तो हमको समझ में आएगा। जी प्लीज आगे। अन काज़ाकुम, फिर जी बस बचा तुम्हें, बचा लिया अल्लाह ने तुमको। तो बचा लिया तुम्हें। फा तो बस अब ये बचा मैं लिया सुनाऊं? तुम्हें अल्लाह ने। माना ये हाँ तो अल्लाह वही। नहीं है, बस सॉरी, बचा लिया तुमको। फिर अल्लाह नहीं है, खाली पान जी काज़ाकुम। जी जी, बस तो बचा तुम लिया तुमको। सही है सही है। जो माशाल्लाह आप लोग पूरी आयत याद है आपको। जी जी माशाल्लाह। ये इससे जी अगला मैं सुनाऊं? जी आंटी बताइए आप। जी व ये इन तो बहुत आसान आ गया। युकातिलुकुम और व वाइन इन युकातिलुकुम व चलो तोड़ तोड़ के और पढ़ना आंटी सारा। व और इन अगर ये यू वो कातिलु लड़े वाओ सब हाँ तुम तो अगर और अगर वो सब लड़े तुमसे। बिल्कुल अच्छा, माशाल्लाह, जबरदस्त, ठीक सही है। जी बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल सही है। अच्छा, ये जो वाव है, जब अकेला होता है तो इसके साथ अलिफ लग जाता है, लेकिन आगे अगर कंटिन्यू हो रहा था तो अलिफ गायब हो जाता है। ये जमा ही है, जी जी असल वाव है, जमा। ठीक है। वाह सब जी अहलकत हूँ, बस हलाक किया तुमको। फिर इसको तबाह कर दे। हु कभी मतलब बताइए। इसको फअहलकतहु, तुमको बस हलाक किया हु इसको हु तबाह कर बस हलाक कर दिया उसने। उसने, बिल्कुल उसे उसे। इसको तबाह कर दे। तबाह तबाही आएगी ना। हलाक और तबाह एक जैसा ही है। अच्छा, आयत थोड़ा थोड़ा मैं अगर टच भी हला देता जाऊं। जैसे कि अलिफ का इजाफा हो गया, बाब फाल हो गया, इसमें फाइल शामिल होता है, सही है ना, मतलब करने वाला शामिल हो गया। अब दूसरी जमीर आ गई तो लाजिम वो जिस पे काम हुआ, तो इस तरह तर्जुमा करते हैं। मिन अफवाह पैरों पर से। अपने पैरों मुंहों से, से, अपने मुंहों से। इनके बिल्कुल ठीक है, मुंह से ये या उनके मुंहों से। और इसकी मैंने पहचान बेअफवाह आपको बताई हुई है कि बेमुंह अफवाह जो है, आपको पता है कि मुंह से मल्टीप्लाई होती रहती है, मतलब एक किस्म की जो हमारी उर्दू में अफवाह का वर्ड इस्तेमाल होता है, तो उसमें क्या होता है कि जस्ट ये मल्टीप्लिकेशन हो रही है एक मुंह से दूसरे मुंह तक, तो इसलिए उनके मुंह से इसके मायने हैं। जी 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 सुदूर बहुत आसान। सुदूरहुम, उनके सीनों में, उनके सीने, सुदूरहुम, उनके सीने। उनके सीने। उनके सीने। नहीं वो पसंद करते तुम्हें। युहिब्बुना, ला ला नहीं नहीं वो पसंद नहीं करते। मोहब्बत करेगा तुमसे। नहीं ठीक है। ला नहीं युहिब्बुना, मोहब्बत करेगा तुमसे। जी अली भाई आगे। ये दोस्त रखते तुम्हें। हाँ, एक ही बात ठीक है। है, वो
एक ही बात है, मोहब्बत और दोस्त एक ही है, दोस्त असल से बात मोहब्बत वो की जो आप लोगों ने की। तवक्कल करें, पे भरोसा करें। मेरे से झुके। वो तवक्कुल इसमें इस लफ्ज को एक ब्रेक चीज करना है आपने। हाँ बिल्कुल, नाम का भी एक मायने है, वो बताना है आप लोगों ने। बस चाहिए वो तवक्कुल करें। जी अभी क्या बोला आपने? तुम तवक्कल करो। नहीं, बस लाम का एक मायने है। वो भरोसा अभी बीच में किसी ने बोला था एक बस मिनट तुम एक मिनट तवक्कल में करो। एक हर्फ दोहराता हूँ। फा के माने ये बस बस चाहिए। बस लाम किस लिए? जब अलबत्ता बस बस जो ये या चाहिए? अलबत्ता चाहिए चाहिए। ये या किस लिए? कि वो तवक्कल वो भरोसा करे। करना बस चाहिए। करने के लिए भरोसा करें। बस भरोसा करना चाहिए। बस चाहिए कि वो भरोसा करें, बेहतरीन। तवक्कुल करें। जी, बिल्कुल ठीक बिल्कुल है। सही। या बस भरोसा करना चाहिए, ये भी ठीक ये है। जी राई तुमुहु। तुमने जी देखा, अरीशा आप बता दें। बस तुमने देखा, चाहिए कि राय तुम हो तो आप देखोगे। बिल्कुल तो ठीक है। रा का तुमने मतलब होता है देखना, देखा, ता का तुमने मतलब होता है तुम, और हु का उसे मतलब है हु उसे। और वो देख उन रहे थे खुली आंखों नहीं से। नहीं उन सब ने देख लिया उसे, यस, वो उसे जी तुमने उसे देख लिया। देख मतलब लिया। जमा में रही तुमु, जमा में हो उसे। तो तुमने देख लिया। से ये कौन से टाइम पे? मेरे ख्याल में आयत भी याद होगी। वो कुछ जमातें आमने सामने हुई थी। वो जमातें आमने सामने हुई। बस अनकरीब जमा करे, बस अनकरीब जजा देगा। तुम फकत रहा तो मुहुम कि तुमने नहीं वो देख आगे है, अच्छा वो है तल जी। वो सयजज़ी, मौत की ये तमन्ना मतलब करते है। हो। फकत रहा तो तुमने उसे देख लिया। अच्छा तल नहीं, अगला वर्ड आ गया, अगला वर्ड आ गया। अगला वर्ड आ गया। बस इसको भी जरा सयजज़ी बदला देगा, लिख के लिख लेना। और अनकरीब जजा देगा वो ये आपने तुम्हें। सही बताया, ये अनकरीब जजा देगा। ये बस मिस्टर साइमन ने सही बताया। अच्छा सही बताया, बिल्कुल सही है तर्जुमा। वाज अनकरीब बता देगा। वा लेकिन और ये सा किस लिए आया है? अनकरीब। एक काम और भी करता है, ये एक काम और भी करता है। ये फेल को मुस्तकबिल में ले जाता है। ये तकबीर में ले मुस्तकबिल जाता है। मुस्तकबिल बेहतरीन। ये कभी भी ये तर्जुमा इसका हाल में नहीं होता। जी, इसके साथ एक और लफ्ज भी आता है, सौफा। भला सौफा भी आता है, सौफा। और तोहफा इसमें जोर से के लिए होता है। दोनों एक ही काम कर रहे होते हैं। अनकरीब का तर्जुमा लेते हैं, लेकिन सौफा में मुद्दत ज्यादा है। सा थोड़ा सा करीबी अनकरीब के लिए आता है। बस देगा तुम्हें, नहीं, बस देगा अता तुम्हें अता अल्लाह, अता बस अता करेगा तुम्हें अल्लाह, अता करेगा तुम्हें उन्हें अल्लाह। अल्लाह। बस दिया उनको अल्लाह ने। तो बस दिया उन्हें अल्लाह ने। बस दिया है उनको अल्लाह ताला मेरे ने। ख्याल में इतना आज के लिए टेस्ट काफी है, क्या ख्याल है आपका? दो आखिरी रह लफ्ज गई और दो बस सिर्फ वर्ड्स हैं। तो लौट जाओगे तुम। फिर गए बस सब तुम फिर गए वो सब बस तुम सब पलटे जाओगे पलटोगे। बस तो लौट आओगे तुम। तो पलट जाओगे तुम सब। सब बस तुम सब पलटोगे। अल्हम्दुलिल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह। बारकल्लाहु आजमाइश फी व लकुम व फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़अनी व That's a इय्याकुम great बिल success, wallahi. Great success. आमीन Jazakallah khair. आमीन। माशाल्लाह आप लोगों ने सब ने ही माशाल्लाह बहुत अच्छी पार्टिसिपेशन की है, और ये हमारे लिए यकीनन एक सक्सेस है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह लि सदरी व यस्सिर लि अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बिल आलमीन। अच्छा, हम इस्म पढ़ रहे थे। इस्म में बहुत कुछ पढ़ा हमने। थोड़ा सा दोहरा लेते हैं क्या क्या पढ़ा हमने। हमने इस्म में पढ़ा कि 4 चीज़ें हमें मालूम होनी चाहिए इस्म के बारे में ना। तो वो 4 चीज़ें क्या थी? एक तो इस्म का एराब हमें मालूम होना चाहिए। अब नीचे से आ रहा हूँ। इस्म का जो है जिन्स मालूम होना चाहिए। जिन्स से मुराद मुज़क्कर मुअन्नस। एराब से मुराद क्या है? रफ़ा नसब जर। इस्म का अदद हमें मालूम होना चाहिए कि वाहिद है, मुसन्ना है या वो जमा है। और इसके अलावा अभी तो अब तक तो हमने यही पढ़ा है, ठीक है। जमा भी हमने आधा पढ़ लिया है। तो हम जितना भी अब तक पढ़ा है अब उसको एक चार्ट की शक्ल दे देते हैं, ठीक है। ये हमने पढ़ लिए हैं। इसमें सिर्फ ये वसत रह गया है। वसत को हमने अभी नहीं पढ़ा। वसत हम आगे चलकर पढ़ेंगे, ठीक है। तो आज जो हमने पढ़ना है, जो कुछ हमने पढ़ा है उसको हमने रिव्यू करना है कि हमें क्या आता है। पहली चीज हमने क्या पढ़ी थी? एराब पढ़े थे। एराब में क्या 3 चीजें होती हैं, 3 हालतें होती हैं। वो हालतें क्या होती हैं? एक तो लिखी हुई है, रफा नसब रफा और नसब जर। जर। रफा नसब नसब जर। जर। फिर हमने उसके अदद पढ़े थे। अदद में क्या होता है? वाहिद मुसन्ना जमा। वाहिद मुसन्ना जमा। फिर हमने जिन्स पढ़ी थी। जिन्स में क्या था? मुजक्कर और मुअन्नस। दायरा मुजक्कर के भी वाहिद, मुसन्ना और जमा हमने पढ़ लिए थे। अब एक तरह से देखें चार्ट सा बन गया है
अब कोई भी लफ्ज आएगा रफा के नीचे आएगा, वाहिद के सामने आएगा और मुजक्कर के स्लॉट में आएगा, तो वो यूं माना जाएगा, नसब पे मुसन्ना इस तरह करके आएगा। तो पहला लफ्ज है आबिद। अब मैंने इसके आखिरी हरकत नहीं लगाई है, ठीक है, एराब नहीं लगाया, तो यहाँ हम रखेंगे तो क्या लिखेंगे? बिदुन आबिदुन, माशाल्लाह। और नसब में क्या होगा? बिदन आबिदन, आबिदिन आबिदिन, माशाल्लाह। अब यही आबिद मुसन्ना में आएगा, मुजक्कर में तो क्या होगा? आबिदुन आबिदानी। आबिदानी। और नसब में क्या होगा? आबिदैन। आबिदैनी। आबिद और जर में भी क्या होगा? आबिदैनी। ये साउंड याद है ना, आने आईने। अच्छा, ये जमा में मुझे क्या थोड़ा आएगा? ये मुझे थोड़ा समझा दें। आबिदुन आबिदुन अच्छा, ये एक सेशन है, थोड़ा सा ये समझा दें क्या चीज, आप क्वेश्चन क्या है आपका? मैं पहली बार क्लास ले रही हूँ ये, अच्छा, तो आपको मैं ये थोड़ा सा रिमाइंड करा दूं, जो मेरा मसला चैनल है ये मुझे विजडम समझ नहीं आ विजडम विद सलमान फैज, उसके ऊपर ये पुराने तमाम लेक्चर्स जो हैं ये अवेलेबल हैं, और एक आसान ग्रामर के नाम से हमने एक वहाँ पे प्लेलिस्ट बनाई हुई है, तो आप तमाम पुराने तकरीबन इस वक्त 11 लेसन जो हैं वो हुए हैं, तो वो आप वहां से जाके देखेंगे, तो क्योंकि काफी डिटेल है, सारी चीजें आपको वहां से बहुत आसानी से हो जाएंगी। शॉर्ट में अगर आप अली भाई अभी बता सकें। देखिए, ये सब चीज़ें हमने पढ़ ली हैं, वाकई मुख्तसर बताया नहीं जाएगा। इस्म के बारे में हमने अब तक 3 चीज़ें पढ़ ली हैं, टोटल 4 पढ़नी थी। एक तो उसकी हालत यानी कि स्टेटस, वो हमने रफा नसब जर में पढ़ लिया था कि उसकी 3 शक्लें होती हैं, ठीक है। फिर हमने पढ़ा था कि इस्म के अदद में भी तकसीम होती है, वाहिद होता है, 2 के लिए मुसन्ना होता है, और फिर 2 से ज़्यादा के लिए जमा होता है। फिर हमने पढ़ा कि मुज़क्कर भी होता है, मुअन्नस भी होता है, तो यानी कि जो इस्म मुज़क्कर है, रफ़ा में है, वाहिद है, वही इस्म रफ़ा में वाहिद मुअन्नस भी होता है, तो इसकी अलग अलग शक्लें बनती हैं। तो पूरी डिटेल आपको वहाँ मिल जाएगी। उसमें फिर हमने कुछ साउंड्स पकड़े थे कि जो पहली शक्ल होती है उसमें उन, अन और इन की आवाज़ें आती हैं, जबकि दूसरी जो मुसन्ना होता है उसमें आने की आवाज़ आती है, जबकि नसब और जर में एक जैसा आता है, आईनी की आवाज़ आती है। और फिर जमा में, मुजक्कर में क्या आवाज़ आती है आखिर में? ऊना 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 की आवाज़ आती है, माशाल्लाह। तो आबिद वही लगेगा, उसके आगे ऊना की आवाज़ डाल देना अपने। और यहाँ क्या होगा? मीना आबिदीना आबिदीना आबिदीना, माशाल्लाह। तो जर में भी यही आता है। अब मुअन्नस में एक इजाफा करते हैं हम, पिछली बार हमने पढ़ लिया था। आबिदुन से क्या होता है? सुन आबिदतुन। तो दूसरे मुज़क्कर उसमें सब में क्या आता है? आबिदतन। और जर में आबिदतन। बस गोल ता का इजाफा है, बाकी हरकत वही है, एराब वही है इसका। मुसन्ना क्या होगा? हाँ, अब ता का इजाफा करके आबिदतानी, क्योंकि ता का इजाफा हो गया ऊपर, अब आनी की आवाज आगे लग जाएगी, ठीक है। और नसब और जर में क्या होगा? आबिदतैनी आबिदतैनी, आईनी की आवाज। जमा में ये लास्ट टाइम पढ़ा था ना हमने, ये टेस्ट है। यहाँ क्या आएगा? आबिदातिन, आबिदातिन। दूसरा भी आबिदातिन। यहाँ पर जबर नहीं आता नसब में, ठीक है। अब ये मैंने आगे की चीजें हटा दी, लफ्ज हटा दिया, आखिरी इशारे रख दिए हैं। अब मैं एक लफ्ज रखता हूँ, आप लोग में से कौन इसकी गर्दान कर सकता है? आपने मोमिन कहना है, और अगला जो ये लिखा हुआ है ये बताना है, मोमिनुन बताना। मोमिनन मोमिनन मोमिनिन मोमिनानी मोमिनैने मोमिनैने मोमिनूना मोमिनूना मोमिनीना मोमिनीन मोमिनातुन मोमिनातन मोमिनातिन। थोड़ा सा खींचना नहीं है, मोमिनतुन, मोमिनतन, मोमिनतिन, खींचना नहीं है। मोमिनतानी मोमिनातुन क्लियर है? अब में से बहुत सारे लोग एक साथ बोल रहे हैं, तो एक अगर कोई बोलना चाहे, अल्फाज और भी हैं। हैंड रेज है माजरत। जी जी किसका? साइमा जी, ये बताइएगा प्लीज, कोई क्वेश्चन था या वैसे हैंड रेज? नहीं, सर ये गर्दान के लिए किया था रेस। अच्छा, ये अरीशा साहिबा है कोई? मुमिनुन मुमिनन मुमिनिन मुमिनानी मुमिनैनि मुमिनैनि मुमिनूना मुमिनीना मुमिनीना मुमिनुन मुमिनतन मुमिनतिन
मुमिनतान मुमिनतानि मुमिनतै मुमिनतैनि मुमिनतैनि मुमिनातुन मुमिनातिन मुमिनातिन। माशाल्लाह। अगला लफ्ज है सिस्टर साइमा, जी सर। मुनाफिकुन। मुनाफिकुन मुनाफिकन मुनाफिकिन मुनाफिकानी मुनाफिकीनी कईनी मुनाफिकैनी मुनाफिकूना मुनाफिकीना मुनाफिकीना मुनाफिकातुन मुनाफिकतन मुनाफिकतिन मुनाफिकतानी मुनाफिकतैनी मुनाफिकतैनी मुनाफिकातुन मुनाफिकातिन मुनाफिकातिन। माशाल्लाह। अगला कौन है? मेरे पास असल में नजर नहीं आ रहे, बता दें। जी सिस्टर जी फखरुन्निसा जी। सिस्टर फखरुन्निसा। अगला लफ्ज है फाजिर। फाजिरुन फाजिरन फाजिरिन फाजिरानी फाजिरैनी फाजिरैने फाजिरूना फाजिरीना फाजिरीना फाजिरातुन फाजिरा खींचना नहीं है, वो इससे मिल जाएगा फिर। फाजिरातुन फाजिरातुन जी जी फाजिरतुन। फाजिरातन और फाजिरातिन। खींचना नहीं है सिस्टर, फाजिरतिन। फाजिरातिन, अच्छा अलिफ नहीं है, ओके। जी आगे। अब कोई मेरी मदद कर दे, I lost the नहीं नहीं, concept. मैं आपकी मदद कर रहा था, मैं आपकी मदद करता हूँ। फाजिरातानी फाजिर फाजिर को फाजिरातैनी मुझे जरा मौका दे। फाजिर लगा के जबर लगा दे, तानी कह दे। फाजिर रा तानी फाजिरातैन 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 फाजिरातुन फाजिरातिन फाजिरातिन। देखिए माशाल्लाह आपने खुद कर लिया, कौन सा मुश्किल था इसमें। चले जी अगले, अगर कोई और है जी मैं पढ़ लूँ। नुसरत सलीम जी आप पढ़ लें, लेकिन साइन का एंड भी रेज है। जी, सर मेरा भी सिस्टर रहेगा। पढ़वा हैंड ले, रेज कोई करके बात तो नो ऊपर आ प्रॉब्लम। जाता है, अच्छा अच्छा अल्फाज छूट जाते हैं फिर। सिस्टर से जी पढ़वा ले सर। बताइए जी सर। जी जी आप कर लीजिएगा। सिस्टर नुज़र, जी जी बताइए। लफ्ज आ गया आपके सामने, सादिक नजर आ रहा नहीं नहीं नजर आ रहा, है? लफ्ज अच्छा नहीं नजर आ रहा। सादिक है, वैसे सादिक सादिकुन सादिकन सादिकिन सादिकानी सादिकयानी सादिकयनी सादिका शायद सादिकैनी। सादिकैनी सादिकैनी सादिकूना सादिकैनी सादिकैना नहीं, ये जेर है, फिर आखिर में जबर है। सादिकीना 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 सादिकतुन सादिकतन सादिकतिन सादिकतानी सादिकतैनी सादिकातानी काफ भी है ना, सादिकतानी। सादिकातानी सादिकतानी सादिकतैनी सादिकतैनी फिर सादिका सादिकातानुन नहीं। सादिकातुन सादिकातुन सादिकातिन सादिकातिन। माशाल्लाह बहुत खूब। साइम मैं करके देखूं। नैयर जी पहले साइम भाई से कर लें, फिर आप नैयर बाजी से कर लें। सालिहुन सालिहन सालिहिन वालेकुम। सालिहानी सालिहैनी सालिहैन सालिहुना सालिहीना सालिहीना सालिहातुन सालिहातन सालिहातुन सालिहातन सालिहातिन सालिहातानी सालिहातैनी सालिहातैनी सालिहातुन सालिहातिन सालिहातिन। मेरे ख्याल में ये आखिरी लफ्ज था, पीछे चलते हैं। जी मैं कोशिश करूं। जी जी नहीं, इससे आपसे पहले भी किसी ने आवाज लगाई थी, वैसे कि आप कर लें उसके नैयर बाद। नैयर मुमिनुन मुमिनन मुमिनिन मुमिनानी मुमिनैनी मुमिनैनी मुमिनूना मुमिनीना मुमिनीना मुमिनतुन मुमिनतन मुमिनतिन मुमिनतानी मुमिनतैनी मुमिनतैनी मुमिनातुन मुमिनातिन मुमिनातिन। माशाल्लाह बेहतरीन। जी हमदान, मुनाफिक लफ्ज है। जी मैं बोलूं सलमा। जी जी नहीं हमदा आंटी है, उसके बाद फिर आप आए। अच्छा मुनाफिकन मुनाफिकुन कुन मुनाफिकुन मुनाफिकन मुनाफिकिन मुनाफिकनी मुनाफिक मुनाफिकीनी मुनाफिकीन मुनाफिकैनी कैनी कैनी मुनाफियानी कैनी। ऐनी ऐनी। आपने मुनाफिक बोलना है, उसके साथ जबर लगाना है, आगे जो लिखा है वो पढ़ना है। अच्छा अच्छा मुनाफिक ऐनी मुनाफिऊना मुनाफिकूना काफ है ना, मुनाफिकूना। अच्छा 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 सॉरी मुनाफिकूना मुनाफिकैनी कीना मुनाफिकीना कीना
मुनाफिकीना मुनाफिकीना मुनाफिकातुन मुनाफिकतुन मुनाफिकतुन मुनाफिकतन मुनाफिकातिन मुनाफिआतानी मुनाफिकतानी मुनाफिकतानी मुनाफिकातैनी मुनाफिकातैनी मुनाफिकतैनी मुनाफिकातैनी मुनाफिकातुन मुनाफिकातिन मुनाफिकातिन। ठीक है माशाल्लाह। और कोई? आ तो मेरे ख्याल में नहीं बोला जाएगा ना, मुनाफिकातुन। जी वो आंटी जो है ना उस जबर को की वजह से कंफ्यूज हो रही है। ये हाथ मैंने भी खड़ा किया हुआ है। जी जी आप बताइएगा, आप मैं बताइए। सलमा बोलूंगी सर। जी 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 सिस्टर रिफत के बाद सिस्टर सलमा का आप कर लें, उसके बाद गुलाम कादिर साहब हैं, उनका फिर नहीं टर्न। जी लफ्ज नजर आ रहा है आपको? जी मुझे आता है। फाजिरिन फाजिरान नहीं नहीं। फाजिरुन फाजिरुन फाजे फाजिरुन फाजिरान फाजिरिन फिर है फाजिराने नहीं फाजिरानुन नहीं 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 फाजिरानिन पेश आएगा आपने ना सही पढ़ा था, पहली दफा फाजिरान सही था। फाजिरा फाजिराने फाजिराने फाजिरान देखिए फाजिर लगा दें इसके पीछे क्या बनेगा? फाजिरैनी। वो तो बोल रही फाजिरैनी दो पेश जो है फाजिरान आप उनको बोलने दें, जरा सा प्रैक्टिस करने दें। फाजिरान ठीक है। जी जी अब जमा पे आ जाए, जमा पे आ जाए। फाजिरून नून पे फाजिरीन सबर है। फाजिरूना फाजिरूना फाजिरीना फाजिरीना माशाल्लाह। फाजिरातुन फाजिरातन फाजिरातुन फाजिरातिन फाजिराताने अलिफ आएगा फजिरताने फजिरताने फजिरतैने फजिरतैने फाजिरतैनी अलिफ आएगा फजिरतैने अलिफ है नहीं ना, हमने लगाना है। नहीं लगाना है ना, आपने कुछ भी नहीं लगाना है सिर्फ फाजिर लगाना है। जबर आ जाएगा। फजिरतैने हो गया ना। फाजिरातुन फाजिरातिन फाजिरातिन बस ये ख्याल करना है, ये आतिन है खींच कर, ये अतिन है, बस ये फर्क है। जी नेक्स्ट सलमा से आप सुन लें अली। जी जी सिस्टर सलमा माइक ओपन कर लें। सादिक लफ्ज है जी सिस्टर माइक। सादिकुन सादिकन सादिकिन सादिखानी सादिखैनी सादिखैनी सादिखूना सादिकीना सादिकीना सादिकुन सादिखतन सादिखतिन सादिखतानी सादिखतैना सादिखतैना सादिखतुन सादिखतैनी सादिखतुन सादिखतिन सादिखतिन। नहीं इसमें खींचना है ना, सादिकातुन सादिकातिन सादिकातिन, ये दोनों एक जैसे हो जाएंगे। ये दोनों का फर्क दिखाना है हमने। माशाल्लाह आपने अच्छा पढ़ा। आप हैदराबाद से तो नहीं है? मैं सलमा बैंगलोर से हूँ सर। जी जी कहाँ से? अच्छा अच्छा इंडिया बैंगलोर से। जी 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 आपका लहजा माशाल्लाह हैदराबादी है। नहीं हैदराबाद से बहुत दूर है सर बेंगलोर। नहीं मैं इंडिया के हैदराबाद की बात कर रहा हूँ। कहाँ से? हमारी दहकानी जबान है ना सर, बेंगलोर की मिली जुली। जी इसके बाद सर ये गुलाम कादिर साहब से सुन लेंगे। गुलाम कादिर साहब मुझे तो बड़ी आसानी से कर लेंगे, लेकिन साले आखिरी लफ्ज है। जी गुलाम कादिर साहब। सालिहुन सालिहन सालिहिन सालिहानी सालिहैनी सालिहैनी सालिहूना सालिहीना सालिहीना सालिहतुन सालिहतन सालिहतिन सालिहतानी सालिहतीन हतैनी सालिहतैनी सालिहातुन सालिहातिन सालिहातिन। माशाल्लाह बहुत शुक्रिया। अच्छा मैं अब एक चीज दोहरा देता हूँ। स्टार्ट में हमने जब ये अल्फाज पढ़े थे ना, हमने कहा था जो दो जबर दो जे दो पेश वाले, इनको क्या कहते हैं? कौन से अस्मा? मुनसरिफ अस्मा। और ये कुरान करीम में कितने हैं? 85%। ठीक है। और 3 हरूफ पे जो कुरान करीम के अल्फाज हैं तकरीबन 95% उससे भी ऊपर बताए जाते हैं। तो आप अंदाजा कर सकते हैं, आप ये जो लिखी हुई शक्लें हैं ना, इसके पीछे आप 3 हरूफ लगा दे। जैसे साले का एक शक्ल है ना, मतलब कोई भी शक्ल लगा दे, अब आप खुद से वो लफ्ज बना सकते हैं। तो आपने 85% अल्फाज कुरान करीम के उनकी शक्लें समझ लिया, कम से कम शक्लें समझ लिया। अब आपको सिर्फ उस लफ्ज का माना आना चाहिए,
تو آپ ٹھک سے بتا دیں گے کہ حالت رفع میں یعنی کہ ایک فاعلی حالت میں، کرنے والی حالت میں ایک کے لیے صالحون، ہاں اس پر کام ہوا، یہ صالحن ہو گیا. اچھا، نہ اس پہ کام ہوا نہ یہ کام کرنے والا اضافی طور پر ہے، یہ تو صالحین ہو گیا. اچھا، ایک صالح تھا تو صالحون بولا ہم نے، دو مذکر صالح ہوں تو کیا بولیں گے؟ تو صالحانے بولیں گے. صالحان دو ہوں جن پہ کام ہوا صالحین، اور اسی طرح نہ کرنے والا نہ جس پہ کام ہوا اضافی طور پر صالحین. اسی طرح بہت سارے صالح ہوں گے تو کیا کہیں گے ہم لفظ؟ صالحون. یہ ہر قرآن کریم کے ہر پیج پہ کئی بار یہ لفظ ملے گا آپ کو، ہونا اونا کی آواز کے ساتھ جمع میں. تو اسی طرح اینا اور اینا، اس آواز میں اور اس آواز میں ایک فرق ہے، یہ اوپر سے نیچے آ رہے ہیں آئینی، یہ نیچے سے اوپر جا رہا ہے اینا، یہاں سے آپ پکڑ سکتے ہیں. اسی طرح مونس میں آ جائے کوئی صالح تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ صالحتن ایک کے لیے، اور حالت رفع میں اور حالت نصب میں صالحتن، اور اسی طرح حالت جر میں صالحتن. دو مونس ہوں تو ایک تا لگ گیا نا، اب باقی چیزیں وہی ہیں، دیکھیں آنی آئینی وہی ہیں، تا کا اضافہ ہے. ٹھیک ہے، صالحتان صالحتین صالحتین. اور یہاں جو ہے ہم چھوٹا پڑھتے ہیں، یہاں تھوڑا کھینچ کے پڑھتے ہیں آتن. بس فرق یہ ہے کہ حالت نصب میں اس میں دو زبر نہیں آتا، صالحاتن صالحاتن یوں پڑھتے ہیں. تو الحمدللہ اب تک جو ہم نے پڑھا تھا اس کا ہم نے خلاصہ کر دیا گردان میں. یہ سلائڈ شیئر ہوں گی، آپ نے اپنی طرف سے الفاظ لگانے اور خود اس کے بنانے ہیں. تو اگر آپ نے سر ایک ایک اچیو کر لیا تو بہت آسان ہو جائے گا انشاءاللہ. ایک ہینڈ اور ریز ہوا ہے سسٹر فریدہ کا. اچھا جی ٹھیک ہے، ایک لفظ لے لیتے ہیں، مشکل نہیں ہے. پریس کیا تھا لیکن نا اس کے اوپر آ جاتا ہے، اس لیے میں نے ہٹا دیا تھا، پڑھا نہیں اچھا جاتا پھر. اچھا بس ٹھیک ہے، اب آپ نیچے کر کے پڑھ لیں. منافقن لفظ ہے، منافق. منافقون منافقین آپ جی منافق سے بنائیں. منافقن منافقن منافقین منافقانی منافقینی منافقینی منافقون منافقین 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 منافقتن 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 منافقتانی منافقتینی منافقتینی منافقاتن منافقاتن منافقاتن. ماشاء اللہ، بہترین. میں نے ایک سوال جی ایک جی لفظ مجھے بھی دے دیں. جی جی مومن. میں پڑھوں گا. جی جی جو بھی آپ نے آواز لگی تھی مجھے نہیں پتا. مؤمن مؤمن مؤمنن مؤمنین مومنانی مومنائنی مومنائنی مؤمنون مؤمنین مؤمنین مومنتن مومنتن مومنتین مومنتانی مومنتینی مومنتینی مومناتن مومناتن مومناتن. ماشاء اللہ، بہترین. ایک سوال سے جی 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 پلیز. ایک سوال اور ایک کامنٹ ہے. جو جی جی جب پلیز. ہم لفظ کو رفع نصب اور جر اور ان مذکر مؤنث سب میں ڈالتے ہیں تو کیا مطلب بدلتا ہے اس سے؟ مفہوم میں تبدیلی آتی ہے. دیکھیں اصل معنی وہی رہتے ہیں، جیسے میں نے صالح کی مثال دی تھی نا آپ کو، وہی چلتے ہیں. صالح کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ نیک. نیک. اچھا یہ بھی میں بتا دوں، نیک جو ہے نا اس کا بڑا محدود ترجمہ ہے. سواد لام ہا جب آتا ہے اس کا مطلب ہوتا ہے اس کی وسعت اتنی ہے، صلاحیت، اصلاح کرنے والا، اپنی صلاحیتوں کا استعمال کرنے والا صالح کہلاتا ہے. معاشرے میں جو خرابیاں ہیں اس کو ٹھیک کرنے والے کو صالح کہتے ہیں. ہم نیک کر کے اس کو بہت محدود کر دیتے ہیں، نیکی اس میں ہے لیکن اصلاح کرنے والا اپنی صلاحیتوں کو استعمال کر کے اس کو صالح کہتے ہیں. اور ایمان کے بعد اس کو درجہ دیا گیا. ہم جو صالحین کو. جی ایمان لانے کے بعد ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ دوسرا کام ہمارا کیا، معاشرے میں ہم کیا کریں، معاشرے کا ریپیئر ورک شروع کر دیں، پہلے اپنے آپ کو پھر معاشرے میں کوئی خرابی ہونے نہ دے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی اچھی طرح سے اس کی ایکسپلینیشن دی ہے حدیث میں کہ مومن جو ہے کسی غلط کام کو ہوتے ہوئے دیکھتا ہے تو کیا کرتا ہے، ہاتھ سے روکتا ہے. ہاتھ میں کی استطاعت نہیں ہے تو زبان سے روکتا ہے. زبان سے بھی نہیں روک سکتا تو وہ دل میں برا جانتا ہے، اور دل میں برا جاننے کو ذالک اضعف الایمان، ایمان کا یہ نیچا ہے، کمزور درجہ ہے. تو صالح کا کام ہے یہ کہ معاشرے میں اصلاح کرے. تو یہ صالح لفظ ہے. اب یہ حالت رفع میں جب آتا ہے، حالت رفع میں جب آتا ہے صالحون ہم کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے یہ کام کر رہا ہے. اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ مومن انسان مومن ہو ہی نہیں سکتا جب تک کہ وہ دوسروں کو تلقین نہ کرے. پہلے تو وہ اپنے آپ کو ٹھیک کرے، پھر وہ دوسروں کو اس چیز کی اصلاح دے اور دوسروں میں بھلائی کرے. جی ماشاءاللہ. تو اب یہ اس کی شکل میں تبدیلی کے ساتھ آپ نے جو سوال تھا آپ کا، جو صالح ہے اب اس کی پوری ڈیفینیشن آ گئی. وہ جب رفع میں آتا ہے تو کرنے والا ہو جاتا ہے. اچھا اس کی بہت ساری کنڈیشنز ہوتی ہیں،
لیکن ہم سے پہلی کنڈیشن کو پکڑ رہے ہیں کہ اس کے بائی ڈیفالٹ جو حالت ہوتی ہے وہ کرنے والے کی ہوتی ہے، فائل ہی ہوتی ہے، لیکن حالت نصب میں جب آتا ہے اس پہ کام ہوا. یاد ہوگا کہ میں نے ایک مثال دی تھی شروع میں، ضربا حامد محمودن، مارا حامد نے محمود کو. تو یہ کو کا ترجمہ ہم پیدا کر رہے ہیں دو زبر سے، اور اس سے نے کا ترجمہ پیدا کر رہے ہیں. اچھا، نہ مارا نہ پٹا، اضافی طور پہ اس کا ذکر آ گیا تو محمود دن ہو جاتا ہے. تو یہاں پہ کیا ہوگا؟ صالحین. ٹھیک ہے. اچھا، اب دو ہیں مذکر ہیں تو آنے بن جائے گا صالحانے. اسی طرح جس پہ کام ہوا آئینے بن جاتا ہے، اور اسی طرح جر میں بھی اس کی یہی شکل بن جاتا ہے. رہے تو گا وہ بہت سارے، وہ دو ہو جائیں گے یا دو ہو جائیں گے، مذکر ہو جائے گا، مؤنث ہو جائے گا، حالت چینج ہو جائے گی، ہے صالح. بس یہ فرق ہے. مطلب آپ نے ایک لفظ پکڑنا ہے اور پوری گردان میں گھما لینا ہے، آپ کو سارے معنی پتہ چل جائیں گے. میں نے ایک کامنٹ بھی کرنا. پلیز ریپیٹ کریں سر. اوکے، ریپیٹ. جی، انہوں نے کامنٹ کرنا ہے، بات ان کی پوری ہونے دیں. وہ یہ کہنا تھا کہ آپ تو شروع میں کہہ رہے تھے کہ آپ فیڈ بیک دیں، تو میری فیڈ بیک ایسی تھی کہ میں نے کہا میں ذرا بعد میں دوں گی، کہ میں اپنی امی کے ساتھ آج کام ختم کر کے ان کو نہلا دھلا کے آ رہی ہوں، تو ان پہ روب جمانے کے لیے کہہ رہی ہوں امی آج میں جا رہی ہوں دوسرا سپارہ بغیر ترجمے کے سنانے کے لیے. میں نے ترجمہ مطلب لکھا ہوا نہیں، بغیر دیکھے سنانے کے لیے، عربی پڑھ کے اس کو سنانے کے لیے جا رہی ہوں. تو امی بڑی امپریس ہوئی کہ اچھا. میں نے کہا ہم ترجمہ ضرورت ہی نہیں پڑتی، ہم الفاظ کو دیکھ کے قرآن کو پڑھ سکتے ہیں، یہ تو بہت بڑی بات ہے. تو میں اپنے امی کو بھی امپریس کر رہی تھی، اور ڈیفینیٹلی میں خود بھی بہت زیادہ مجھے نہیں، اٹس اے میسو تھنگ کہ آپ قرآن کو کھولیں اور آیتیں پڑھیں، آپ کو پتہ چل رہا ہو کیا کیا پڑھ رہے ہیں. ڈاکٹر ریحان بھی صحیح کہہ رہے ہیں کہ عمل obviously but you connect with Allah through his words, you know, so Yes. the thing is connected, and then you just kind of improve in your love. Yes. That's a massive thing. Jazakallah for that. آپ کی بالکل بات سے مجھے اپنا، جب میں نے کورس ختم کیا تھا، یہ میں آج سے آپ کو 1999 کی بات بتا رہا ہوں، تو میرا جو پہلا رمضان آیا تو مجھے میرے دوست، اس وقت ظاہری بات ہے یہ انٹرنیٹ اور یہ باقی چیزیں تو نہیں تھیں، تو میرے دوست آئی سعودیہ سے، انہوں نے مجھے ایک جو پرانے ٹیپ ریکارڈر ہوتے تھے ان کی جو کیسٹس ہوتی تھیں، وہ مجھے ایک کیسٹ 30ویں پارے کی 30th پارے کی گفٹ کی، اور وہ قاری سدیس کی آواز میں تھی. اچھا، میں نے بھی کورس کمپلیٹ کیا تھا. میں نے وہ جب کیسٹ لگا کے میں نے سننا شروع کی، آپ یقین کریں کہ میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا، کیونکہ مجھے سارا کچھ سمجھ میں آ رہا تھا. اور میں نے اس کو مطلب اپنے گھر میں کمرے کو بند کیا، اور بند کرنے کے بعد آپ یقین کریں کہ میں ایسے مطلب جیسے پھوٹ پھوٹ کے میں رویا ہوں. تو میری اس وقت والدہ حیات تھیں، تو انہوں نے مطلب میری سسٹر وغیرہ بھی، ابھی شادی بھی نہیں ہوئی تھی میری، تو اس ٹائم پہ انہوں نے کہا کہ کمرے میں کوئی نہ جائے اور بس بچے کو چھوڑ دو. تو میں آپ کو صرف وہ کیفیت بیان کرنا چاہتا ہوں کہ جب قرآن کو آپ سمجھ کر پڑھنے کے قابل ہو جائیں گے تو اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہے، اور آپ کو ایسا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ سے ڈائریکٹ بات چیت کر رہے ہیں اور آپ کے سامنے ہیں. اور جس طرح سے ابھی آپ لوگ تو ابھی اسٹارٹ ہے، اور جب آپ خود تصور میں لے کے آئیں کہ جب الحمدللہ پورا قرآن کے آپ اس سفر سے گزر جائیں گے، اور آپ ایون ابھی جیسے یہ سسٹر فخر النساء ماشاء اللہ حرم سے آئی ہیں، آپ سوچیں کہ جب وہاں پہ تلاوت ہو رہی ہو اور خانہ کعبہ کے سامنے آپ کو بالکل سمجھ میں آ رہا ہو. تو میں جب حج پہ گیا تھا تو میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا تھا کہ میری اپنی کیا کیفیت تھی، کہ بالکل ایسا لگتا تھا کہ جیسے بس اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو ہے وہ کمیونیکیشن چل رہی ہے. تو آپ تمام لوگ یقیناً اللہ تعالیٰ نے چاہا ان تمام کیفیات سے گزریں گے. ایسا ہی اور فیل ہوتا ہے. میرے ذہن میں بس ایک میں وہ نے پرانا واقعہ یاد آ گیا تو میں نے کہا میں شیئر کر دوں. میں بھی جی کرنا آپ چاہ نے رہی تھی شیئر حج کی بات، کہ جی جی بولے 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 بات ہاں، کریں. تو 79 میں نے میٹرک کیا تھا، تو تب میں نے ہم نے یہ قرآن پاک ترجمے سے پڑھا تھا سارا. اور اس وقت جب پڑھتے تھے تو بہت ہی کیفیات ہوتی تھیں، آنسو بہتے تھے اور سارا کچھ اس طرح سے. اس کے بعد پھر مجھے کافی یاد رہا، اور یاد بھی ہے، ابھی بھی ہے. پڑھتے تھے تو وہ پڑھتی ہوں تو پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ یہاں کیا ذکر ہو رہا ہے. تو پھر میری بڑی خواہش تھی کہ میں اس کو دہراؤں. کئی دفعہ شروع کیا، بیچ میں رہ جاتا تھا. تو پھر حج پہ بھی میں نے اپنے لیے دعا کی کہ اللہ پاک مجھے قرآن پاک کے ساتھ جوڑ دے. تو وہ ایسا اللہ پاک نے وسیلہ بنایا کہ سلمان بھائی کے ذریعے کہ اب میری بہت زیادہ عربین ہو رہی ہے، اور الحمدللہ اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں بہت زیادہ. جی ہاں جی، نہیں یہ حج کا ہی تحفہ ہے کہ ہم جی جی سلمان سے اللہ کے گھر میں ہم ملے تھے، اور پھر بالکل. ہمارا ایک خاندان اور فیملی بن گئی. اور میں فیملی ایک اور بن گئی. بات، آپ اور سلمان اور معروف اور میں شاید ہم حج کے ساتھی ہیں، شاید اور بھی کوئی ہو. اور میں بہت زیادہ خود آپس میں سے محبت کہنا الفت چاہتی فیل ہوتی ہے. ہوں کہ اللہ نے اپنی رحمت کی ہے، کرم کیا ہے، اور اس سال پھر اللہ نے مجھے حج کا موقع دیا ہے. ٹریننگ شیڈول آ گیا، 30 جنوری کو ٹریننگ ہے، ماشاء اللہ اور ماشاء اللہ. ایک دفعہ پھر میں جا رہی ہوں. جنہوں نے حج نہیں کیا ان کو تو
ख्वाहिश होती है, और जो हज कर चुके हैं उनको तड़प होती है। मैं कहती हूँ बिल्कुल अल्लाह बिल्कुल मियाँ सबको यही बात बुलाए और यही बात आपकी दुआ कबूल हो गई। आप यही दुआ करती थी कि मैंने हज पे बिल्कुल जाना है। यही कर, यानी जी आप वरना तमाम मेरे लोगों को, साथ आज का हमारा टाइम जो है वो थोड़ा ज्यादा हो रहा है, तो अगर किसी और ने कोई क्वेश्चन करना है, कोई चीज करनी है, और अली भाई फिर आप इख्तिताम कर लें, तो फिर हम अच्छा क्लास आपने सुना सर एक बार रिपीट निसार का कीजिए। पहुंचा था, मुझे तो नहीं पहुंचा। क्या चीज? पूरा ये निसार का दफा आपने सब पढ़ा था, मुझे नहीं जी पहुंचा, जी, सबक तो मैंने भेजा था, दोबारा भेज दूंगा मैं। दोबारा मुझे जरा नहीं मिला, प्लीज भेजिए। दोबारा भेजें। जी बस, और हम इनसे जो दुआ हज के लिए जा रही हैं इनसे दरख्वास्त करेंगे कि सबके लिए दुआ करें कि अल्लाह मियाँ बेटा वो मेरे सबको। लिए, आप सब बेटा मेरे सब लिए मेरे साथ करना, जी जी खुसूसी जरूर दुआ जी, मैं करना। सबके लिए करूंगी कि अल्लाह मियाँ जिनको नहीं बुलाया उन्हें बुलाए, और जिन्हें बुलाया उन्हें बार बार बुलाओ। बार हाँ, बार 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 बुलाई। मैं ऐसे एक दफा हज भी कर रही हूँ और उम्रा भी करके आई हूँ अल्लाह की रहमत से, तो अब लेकिन दिल वो करता है फिर दोबारा तड़प जाने हो को। जाती है, माशाल्लाह हाँ जिन्होंने जी नहीं जी किया वो ख्वाहिश है, जिन्होंने कर लिया अल्लाह पाक उनको कबूल करे। जी। सर मैं सब काम का हो गया बता रहे थे आप, तो रफा और जर का थोड़ा बता दीजिए ना अच्छा, प्लीज। हाँ जी मैं बता देता हूँ। देखिए 3 हालतें होती हैं इस्म की। इस्म या तो काम करने वाली हालत में होता है, मतलब जैसे मैं कहूँगा हामिद एक नाम है ना, इस्म है। हामिद जब कोई काम कर रहा है तो हामिद को हम रफा में शुमार करेंगे, हालत रफा में। हामिद ने, उर्दू में कहते हैं ना ने। अच्छा, आगे जो है महमूद है, ज़ाहिर है कोई काम किया होगा, वो काम था मारना। अब महमूद को मारा तो वो हालत नसब में आएगा महमूद, तो हम कहेंगे हामिदुन ज़रबा हामिदुन महमूदन। ठीक है, लेकिन हामिद ना करने वाला है ना उस पे काम हुआ, बल्कि उसका जिक्र इजाफी तौर पर आया, तो वो हालत जर में आ जाता है। अच्छा ये बात क्लियर है? अजाफी अच्छा हो सर, हालत जर में। ठीक है, इसके बाद वो उसके हाँ कर रहा है हामिद काम ने काम जर कर रहा है तो उस काम करने को रफा कहते हैं ना। हालत तो रफा में होता हाँ, जो अब काम कंटिन्यू कर रहा है तो है। वो नहीं, रफा में आ गया। हामिद काम करने वाला है, अब कर रहा है को आपने पकड़ लिया। जो हामिद है इस जुमले में, हामिद काम करने वाला है तो हालत करने रफा वाला, में। अच्छा और वाला है, इस अच्छा जुमले सर, में महमूद पर काम हुआ तो महमूद हालत नसब। अच्छा सर। ना काम सर हुआ ना इस करना, जुमले के ना साथ काम हुआ इजाफी तौर पर है तो हालत जर में है। अच्छा, इन दोनों की कुछ कंडीशंस भी होती हैं, कुछ हुरूफ भी होते हैं जिनकी वजह से वो हालत नसब और हालत जर में जाते हैं। मैं उस कंफ्यूजन में आपको अभी नहीं डाल रहा हूँ, वो आगे चल के हम अच्छा सर, पढ़ेंगे। तो फिलहाल हमने सिंपल एक तरीका बता दिया कि इस तरह जो है इनकी हालतें तब्दील हो रही हैं। मतलब हामिद अच्छा नाम जर है, का डेफिनेशन क्या है सर? जर का जर का लफ्ज जर का जर का डेफिनेशन क्या है? मतलब उसकी हाउ कैन यू अंडरस्टैंड दैट? अच्छा, जर के माने होते हैं कि इजाफी तौर पर, मिसाल के तौर पर हामिद ने महमूद के भाई को मारा। अच्छा अच्छा सर, अच्छा अच्छा, अब हामिद क्या है? करने वाला, और पिटाई किसकी हुई? अच्छा महमूद भाई की। की, महमूद के भाई महमूद की, की। भाई की, भाई अच्छा, जो है महमूद नसब हो जाएगा, महमूद कहाँ चला जाएगा? भाई। जर में चला जर जाएगा। जर जर में। अच्छा सर, तो हम कहेंगे ज़रबा हामिदुन अखन महमूदिन। अच्छा सर। असल में हम लोगों ने शुरू से ये ग्रामर नहीं पढ़ी ना, अरबी तो बिल्कुल पढ़ी नहीं है, हाँ तो बिल्कुल नहीं पढ़ी। इसलिए हमें बहुत लेकिन डिफिकल्ट लग रही मैंने तो पढ़ाई है ना, मैंने तो इसी है। क्लास में पढ़ाई है। हाँ नहीं, आप तो पढ़ा रहे हैं वैसे, लेकिन वो शुरू से मुराद ये है कि अपनी एजुकेशन के टाइम में और उसके हाँ, बाद भी। आप वीडियोस को ना थोड़ा बार बार रिपीट करके पिछले को देखेंगे तो इंशाल्लाह ये सब कुछ आपके लिए आसान हो जाएगा। इंशाल्लाह आज इंशाल्लाह। की क्लास में कुछ भी ऐसा नहीं है जो पीछे नहीं पढ़ा हमने। जी हमें जी, पूरा आठ रिपीट ही है। क्लासेस, 8 हाँ क्लासेस हुई सलमान भाई, 8 या 9? 11 क्लासें पुरानी, 11 क्लासेस हो गई हैं। तो 11 आप 11 लेसन। प्लेलिस्ट जो है लिंक शेयर कर दीजिएगा ग्रुप में, मुश्किल ठीक, होती होगी ढूंढने में, बिल्कुल मैं कर देता हूँ। तो आप लोग देख लीजिएगा, इंशाल्लाह कुछ मुश्किल नहीं होगा। बल्कि आज हमने इंशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह एक दूसरी अचीवमेंट ये हुई है कि 85% वर्ड्स की हमने गर्दान कर ली है। गर्दान कर ली। माशाल्लाह। गर्दान नाम लेते ही ना हम लोग क्लास से भाग जाते थे कि आज गर्दान है। तो ये आज आप लोगों ने कर लिया वो माशाल्लाह। आपकी माशाल्लाह आप आपका वो पढ़ा तरीका रहे हैं। ऐसा है कि लोगों को पता भी नहीं चला, जी, और इतना बड़ा पता काम भी नहीं उन्होंने कर चला, लिया। बहुत इजी मेथड से पढ़ा रहे हैं अली भाई भी। दोनों, मैं आप दोनों को बहुत अप्रिशिएट करूंगी कि सलमान भाई भी बहुत मेहनत से और तर्जुमे को कर रहे हैं, और अली भाई भी, दोनों ने जी बहुत वक्त लगा के। बहुत बहुत शुक्रिया, शुक्रिया आप लोगों का। बहुत शुक्रिया, जज़ाकुमुल्लाह खैर। वक्त काफी हो गया, आप लोगों ने टाइम दिया, अल्लाह आप लोगों को जज़ाए खैर दे। दुआ पढ़ लेते हैं, बातें तो हमारी चलती रहती हैं माशाल्लाह। कभी इंशाल्लाह एक क्लास ऐसी करेंगे सिर्फ बातें करेंगे उसमें। इंशाल्लाह इंशाल्लाह, इंशाल्लाह। कुरान शरीफ खत्म सुभान हो जाए फिर करेंगे। इंशाल्लाह इंशाल्लाह। चले, सुभानक सुब्हानक अल्लाहुम्मा। अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकुमुल्लाह खैरा। अच्छा, दुआ के मैं हमेशा तर्जुमा भी लिख लेता हूँ कि कोई अगर जी पढ़ना लिखा चाहे हुआ तो है। तर्जुमा भी देख ले। जी अल्लाह पाक लिखा है है, तो अपनी तारीफों के अल्लाह साथ। पाक
ہم گواہی دیتے ہیں تیرے سوا کوئی معبود نہیں، ہم تجھ سے بخشش کرتے ہیں، تیری طرف رجوع کرتے ہیں۔ اب یہ کتنی جامع دعا ہے، سبحان اللہ، بہترین دعا ہے۔ ماشاءاللہ اللہ کا جزاک اللہ۔ نام ہے۔ جی بہت شکریہ جی آپ اللہ تمام لوگوں کو، انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ملاقات ہوتی ہے۔ انشاءاللہ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ بیٹے جی، اللہ حافظ۔